मेसोपोटामिया के आसपास बसे शहरों में मिस्र की सभ्यता इतिहास की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक मानी जाती है। पुराने दौर में भी मिस्र की सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था बेहद शानदार मानी जाती है। यहाँ के लोगों के लिखने की कला, नील नदी का इस्तेमाल, देश के चारों ओर मौजूद रेगिस्तान और बाहरी ताकतों से लड़ने की क्षमता मिस्र की कामयाबी में अहम भूमिका निभाते हैं। और इस महान सभ्यता का राजा फिरौन अपनी बहादुरी के साथ साथ अपनी जिद और क्रूरता के लिए भी जाना जाता था। यहाँ के लोग समाज में जितने प्रगतिशील थे, धर्म और भगवान को मानने के मामले में उतने ही पिछड़े थे। मिस्र में सभ्यता भले ही यहाँ के लोगों की सूझबूझ और मेहनत का नतीजा हो, लेकिन मिस्र में ऐतिहासिक घटनाएं इजराइलियों की मौजूदगी में घटी। इजराइल नबी हजरत याकूब का ही दूसरा नाम है। नबी याकूब के बेटों को ही बनी इसराइल का नाम दिया गया। नबी के बेटों का ये समुदाय आगे चलकर यहूदियों के नाम से पहचाना जाने लगा। नबी याकूब के इन्हीं बेटों ने मिस्र की ओर कूच किया। जब इजराइल के बच्चे मिस्र पहुंचे, तब उस दौर में नबी हजरत यूसुफ अपने लोगों का मार्गदर्शन कर रहे थे। मिस्र पहुंचकर नबी हजरत यूसुफ को बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। कई बार तो उनकी कड़ी निंदा की गई, साथ ही उन पर कई जानलेवा हमले भी किए गए। यहाँ तक कि एक झूठे इल्जाम में उन्हें जेल में भी डाल दिया गया। लेकिन जब अल्लाह का हुक्म हुआ तो उन्हें जेल से रिहा किया गया। इतना ही नहीं, उन्हें मिस्र के राजा ने एक खास पद पर भी नियुक्त किया था। नबी यूसुफ को खास पद मिलने के बाद से मिस्र में इजरायली लोगों की संख्या बढ़ने लगी। मिस्र में ये लोग शांति और सुरक्षा के माहौल में रहने लगे। इजराइल के लोगों को मिस्र का समाज इज्जत से देखा करता था, मगर जैसे जैसे समय बीता, इन लोगों की समाज में इज्जत घटती चली गई। और एक ऐसा भी वक्त आया जब इजराइल के लोगों को मिस्र के राजा के हुक्म पर गुलाम बनने पर मजबूर होना पड़ा। मिस्र के लोगों ने इजराइलियों को गुलाम बनाकर अपने निजी कामों और अपनी सेवा के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया। बढ़ती जा रही इजराइलियों की संख्या पर काबू पाने के लिए मिस्र के लोग उन पर दबाव बनाते थे। इजरायली आदमियों की बढ़ती संख्या मिस्र के लोगों के जीवन की गुजर बसर के लिए ही खतरा बनती जा रही थी। इसलिए मिस्र के लोगों ने इजरायलियों पर हमला कर उन्हें गुलाम बनाना ही बेहतर समझा। वहीं मिस्र के लोग इजराइल की औरतों का भी लगातार उत्पीड़न करते थे। कहा जाता है कि मिस्र के लोग अंधविश्वास से भरे धर्म को मानने वाले थे। उनके धर्म में एक से ज्यादा खुदाओं को मानने का चलन था। वहीं फिरौन को उन सभी खुदाओं का जीवित रूप माना जाता था। अपने पूर्वजों से चले आ रहे इस धर्म के मुताबिक फिरौन ये दावा करता कि वो मिस्र के लोगों का भगवान है। इतना ही नहीं, फिरौन को यकीन था कि वो दुनिया का सबसे शक्तिशाली भगवान भी है। फिरौन के साथ साथ उससे जुड़े लोग भी अपने अंधविश्वास से भरे इस धर्म पर विश्वास करते थे, जिससे उन्हें भी दिव्य शक्ति होने का भ्रम हो चला था। उनका भ्रम उन पर इस कदर हावी हो चुका था कि वो धर्म में सिखाई जाने वाली दया भाव, प्यार और सेवा की बातों से कोसों दूर थे। प्यार और दया की कमी के कारण उनमें आक्रामकता और गुस्सैल व्यवहार जन्म ले चुका था। इन लोगों की यही आक्रामकता उनकी क्रूरता में भी झलकती थी। इसी धर्म के विश्वास के चलते वो समझते थे कि क्रूरता करना उनका अधिकार है, जिसके कारण वो अपनी इस क्रूरता को भी सही ठहराते थे। फिरौन को भगवान मानने के कारण मिस्र के लोग उससे बेहद प्रभावित भी रहते थे। इसी प्रभाव के कारण सभी लोग उसके आदेश को भगवान का आदेश मानते थे और खुद को उसके आगे समर्पित कर दिया था। मिस्र के लोगों का मानना था कि फिरौन ही मिस्र की जमीन और नील नदी का हकदार है। मिस्र में नील नदी की अहमियत हमेशा से रही है। यहाँ के लोगों की जिंदगी इसी नदी के पानी पर निर्भर थी। इसी के पानी से लोग अपने खेतों की सिंचाई करते, पीने के लिए पानी निकालते और साथ ही जानवरों के लिए पानी भी यहीं से लेते थे। हालांकि फिरौन को भगवान मानने वाले ये लोग उसके आदेश के बिना कुछ भी नहीं करते थे। फिरौन के आदेश के बिना वहां एक पत्ता तक नहीं हिलता था। यहाँ के सभी लोग फिरौन के आदेशों और उनके शासन के ही गुलाम थे और इन्हीं लोगों पर राज करने के लिए फिरौन उनको कभी एक नहीं होने देता था। उसने मिस्र की जनता को अलग अलग भागों में बांट दिया था और इन सब लोगों में सबसे बदतर स्थिति इजराइलियों की थी, जिन्हें यहाँ गुलाम बनाकर रखा जाता था। फिरौन उनके भगवान को अपने देवताओं के सामने बेहद कमजोर समझता था। यही कारण था कि उन लोगों को हमेशा काम में लगाए रखा जाता था, जिससे उन्हें अपनी इबादत और पूजा के लिए भी समय न मिल सके। एक बार फिरौन ने सपना देखा
کہ فلسطین سے آ رہی آگ کی لپٹوں نے مصر کے لوگوں کو جلا دیا ہے، مگر ان لپٹوں سے اسرائیل کے لوگوں کو بالکل بھی نقصان نہیں ہوا ہے۔ اس سپنے سے گھبرائے ہوئے فرعون نے اگلی صبح جیوتشیوں کو اپنے دربار میں بلایا اور اپنے سپنے کا مطلب پوچھا۔ جیوتشیوں نے سپنے کی جانچ پڑتال کے بعد کہا کہ اسرائیل میں ایک ایسا بچہ پیدا ہوگا جو آپ کی سبھی طاقتوں کو ختم کر دے گا۔ فرعون پہلے سے ہی اسرائیلیوں کی بڑھتی سنکھیا سے گھبرایا ہوا تھا، اب یہ سن کر اس کا ڈر اور بڑھ گیا۔ اس نے اپنے ڈر سے ترنت ہی فیصلہ کیا کہ اسرائیل میں جو بھی لڑکا پیدا ہوگا اسے مار دیا جائے۔ فرعون کے اس کرور فیصلے کو روکنے کی کسی کی ہمت نہیں ہوئی۔ اس کی خوبصورت اور سمجھدار بیوی جو اسے ایسے فیصلے لینے سے روک لیا کرتی تھی، اس کی بھی اس بار ایک نہ چلی۔ فرعون کے اس فیصلے کے بعد مصر میں بڑے پیمانے پر ہتیائیں ہونے لگی۔ جیسے ہی لڑکے پیدا ہوتے انہیں مار دیا جاتا اور لڑکیوں کو غلامی کرنے کے لیے بخش دیا جاتا۔ اسرائیلیوں کی استھتی اس سمے اور بھی خراب ہو گئی۔ انہی حالاتوں میں اسرائیل کے لوگوں کو فرعون کے قہر سے بچانے کے لیے حضرت موسیٰ کا جنم ہوا۔ اللہ نے اپنے اسرائیل کے لوگوں کی زندگی بچانے کے مقصد سے حضرت موسیٰ کو دھرتی پر بھیجا۔ اللہ کا حضرت موسیٰ کا لوگوں کے بیچ پیغمبر بنا کر بھیجنے کا مقصد یہ بھی تھا کہ وہ لوگوں کو خدا کے ہونے کا پھر سے یقین دلائیں اور اس کی عبادت میں جٹنے کے لیے پریرت کریں۔ حضرت موسیٰ کا جنم بے حد مشکل حالاتوں میں ہوا۔ ان کے جنم کے سمے ان کے گھر کے لوگوں کی زندگی مشکلوں سے بھری ہوئی تھی۔ ان کے پریوار کے لیے ان کی جان بچانا کسی خطرے سے خالی نہیں تھا۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ ان کی ماں کو پہلے ہی ظاہر کر چکے تھے کہ تمہارا بیٹا میرا بھیجا ہوا پیغمبر ہے۔ ساتھ ہی اللہ نے یہ بھی کہا کہ اگر کسی استھتی میں فرعون کے سینکوں کو ان کے جنم کی بھنک لگ جاتی ہے تو تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب بھی فرعون کے سینک تمہارے پاس آئیں تو حضرت موسیٰ کو سینے سے لگانا اور نیل ندی کے پانی میں بہا دینا۔ اس دوران حضرت موسیٰ کی ماں کو یہ بھی معلوم ہوا کہ ان کا بیٹا ان کے پاس ایک دن لوٹ آئے گا اور بڑا ہو کر پیغمبر بنے گا۔ اللہ نے یہ بھی طے کیا تھا کہ جب حضرت موسیٰ نیل ندی میں تیر رہے ہوں گے تب وہ فرعون کے پریوار کے کسی آدمی کو ملیں گے جس کے بعد وہی ان کی پرورش کریں گے۔ اللہ نے حضرت موسیٰ کی ماں کو جیسے ہی یہ سندیش دیا ویسے ہی ان کے سینے سے مشکلوں کا بوجھ اتر گیا اور وہ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کے لیے تیار ہو گئیں۔ حضرت موسیٰ کی ماں اپنے بیٹے کو بچاتے بچاتے ایک بار نیل ندی کے کنارے تک پہنچی۔ جب حضرت موسیٰ کی ماں نیل ندی کے پاس پہنچی تب انہیں کسی کے آنے کی آہٹ محسوس ہوئی۔ آہٹ سنتے ہی حضرت موسیٰ کی ماں نے اللہ کے بتائے گئے راستے پر عمل کرتے ہوئے انہیں صندوق میں بند کر کے نیل ندی میں بہا دیا اور خود پیڑ پودوں کے پیچھے جا کر چھپ گئیں۔ اس پورے واقعے کے دوران حضرت موسیٰ کی بڑی بہن مریم بھی اپنی ماں کے ساتھ موجود تھیں۔ جیسے ہی حضرت موسیٰ کی ماں نے انہیں ندی میں بہایا ویسے ہی ان کی بڑی بہن مریم اس صندوق کے پیچھے پیچھے چلنے لگیں۔ وہ یہ دیکھنا چاہتی تھیں کہ آخر اس صندوق کو کون اٹھاتا ہے۔ تھوڑی ہی دوری پر فرعون کے سینکوں نے ندی میں بہتے ہوئے اس صندوق کو اٹھا لیا اور اسے کھول کر دیکھا تو ان کی نظر حضرت موسیٰ پر پڑی۔ فرعون کے سینکوں نے ندی میں ملے اس بچے کی جانکاری اسے دی۔ تھوڑی ہی دیر میں یہ خبر پورے محل میں پھیل گئی اور فرعون کی بیوی آسیہ نے بچے کو آ کر اپنی گود میں تھام لیا۔ فرعون کی بیوی کا کوئی بچہ نہیں تھا، ایسے میں اس نے جب حضرت موسیٰ کو اپنی گود میں اٹھایا تو اس کی ممتا جاگ اٹھی۔ اسی دوران ہی فرعون کی بیوی نے پائے ہوئے بچے کا نام موسیٰ رکھا اور یہیں سے حضرت موسیٰ کو اپنا نام ملا۔ حالانکہ ابھی بھی فرعون سے اس بچے کو بچانا ٹیڑھی کھیر تھی، لیکن فرعون کی بیوی آسیہ حضرت موسیٰ کی پرورش کرنے کی ٹھان چکی تھی۔ اسی کوشش میں اس نے فرعون سے حضرت موسیٰ کی جان بخش دینے کے لیے ونتی کی۔ بچے کی جان بخش دینے کی ونتی کرتے ہوئے فرعون کی بیوی نے اس سے کہا کہ یہ بچہ میری آنکھوں کا تارا ہے۔ اس نے فرعون سے کہا کہ اس بچے کو ہم اپنے دھرم کے انوسار پالیں گے اور اسرائیلی سبھیتا سے دور رکھیں گے۔ اپنی بیوی کی یہ باتیں سن کر فرعون نے حضرت موسیٰ کو راج محل میں پالنے کا آدیش دے دیا، لیکن فرعون کی بیوی کے سامنے اب ایک نئی سمسیا کھڑی ہوئی۔ حضرت موسیٰ کسی بھی دائی سے سنبھل ہی نہیں رہے تھے۔ ایسے میں کسی طرح حضرت موسیٰ کی بڑی بہن آسیہ کے پاس پہنچی اور اس سے پوچھا کہ کیا آپ کو بچے کو سنبھالنے کے لیے کسی دائی کی ضرورت ہے؟ فرعون کی بیوی نے یہ سن کر ترنت حامی بھر دی۔ اجازت پا کر حضرت موسیٰ کی ماں محل میں پہنچی اور موسیٰ کو اپنی گود میں لے لیا۔ ان کے موسیٰ کو گود میں لیتے ہی انہوں نے رونا بند کر دیا، ساتھ ہی وہ اپنی ماں کا دودھ بھی پینے لگے۔ حضرت موسیٰ کا نیل ندی میں بہ کر واپس اپنی ماں تک پہنچ جانا کوئی اتفاق نہیں تھا بلکہ خدا کی مرضی تھی۔ اس طرح حضرت موسیٰ کی پرورش فرعون کے محل میں ایک شہزادے کی طرح ہی ہونے لگی۔ راج محل میں حضرت موسیٰ کی پرورش ایک شہزادے کی طرح کی جا رہی تھی۔ جیسے جیسے حضرت موسیٰ کی عمر بڑھنے لگی وہ اپنے اصلی پریوار سے واقف ہونے لگے۔ وہ دھیرے دھیرے اپنے اسرائیلی ہونے کی جڑوں سے جڑنے لگے۔
वो चोरी छुपे अपने असली परिवार के सदस्यों बहन मरियम और उनके दिल के सबसे करीब उनकी माँ और भाई हारून से भी मिलने लगे। उस दौर में मिस्र 2 हिस्सों में बटा हुआ था। समाज में मिस्र और इजराइल के लोगों के बीच भेदभाव तो था ही, साथ ही जमीन के हिस्से भी दोनों समुदायों के बीच बंटे हुए थे। जहां एक ओर मिस्र के लोग अच्छे ढंग से जिंदगी गुजार रहे थे, तो वहीं दूसरी ओर इजराइल के लोगों को रहने के लिए जमीन का एक अलग टुकड़ा दे दिया गया था। इजराइल के लोगों की इस जगह को गोशिन के नाम से पुकारा जाता था। नबी हजरत मूसा जैसे जैसे मिस्र के समाज के बीच की खाई से रूबरू होते गए, वैसे ही उनका मन भी 2 हिस्सों में बंटने लगा। जहां एक ओर वो फिरौन की परवरिश के कर्जदार थे, तो वहीं दूसरी ओर उनके पूर्वजों की जड़ें थीं। हजरत मूसा को एक ओर अपने शहजादे होने का फर्ज अदा करना था, तो वहीं दूसरी ओर इजराइल के लोगों को अच्छी जिंदगी देने की इच्छा भी उनके मन में पनप रही थी। इसी सोच विचार में अक्सर वो खुद को उलझा हुआ पाते थे। नबी हजरत मूसा जिस तरह से अपने पूर्वजों की जड़ों से वाकिफ हो रहे थे, उसी तरह मिस्र के राजा के इजरायली लोगों पर जुल्म भी उनकी नजरों में आ रहे थे। इन्हीं जुल्मों के चलते हजरत मूसा के मन में फिरौन के लिए नफरत पैदा होती जा रही थी। वहीं उनके दिल में अपने इजरायली लोगों के लिए हमदर्दी बढ़ती ही जा रही थी। वो एक शहजादा होने के नाते इजरायली लोगों की मुसीबतों को कम करने के लिए कदम उठाते थे। वो इजरायली लोगों के काम का बोझ घटाने की कोशिश में ही लगे रहते थे। हालांकि उनकी माँ उनसे एक शहजादे की ही तरह रहने के लिए कहती, साथ ही इजरायली लोगों से इस हमदर्दी की वजह से अपने लिए मुसीबत न खड़ी करने की सलाह देती थी। हजरत मूसा को अपनी माँ की ये सलाह न मानने की कीमत जल्द ही चुकानी पड़ी। इजरायली गुलामों से हमदर्दी के चलते वो एक मुसीबत में पड़ गए। एक बार हजरत मूसा शहर से गुजर रहे थे, तो उन्होंने देखा कि 2 लोग किसी बात पर झगड़ रहे हैं। इनमें से एक इजरायली था, तो वहीं दूसरा आदमी मिस्र का था। दोनों को झगड़ा करते देख वे इजरायली की तरफ से बोल उठे और मिस्र के आदमी को एक मुक्का जड़ दिया। चूंकि हजरत मूसा बड़े ही ताकतवर थे, तो उनके एक मुक्के के जोर से ही उस आदमी ने दम तोड़ दिया। हजरत मूसा को उस आदमी के मरने का बेहद अफसोस हुआ। उन्होंने अपनी इस हरकत के लिए अल्लाह से माफी मांगी और कहा, या अल्लाह, मुझे शैतानी ताकतों से दूर रख। शैतानी ताकतों के बहकावे में आकर ही मुझसे एक आदमी का कत्ल हो गया। साथ ही हजरत मूसा ने अल्लाह से वादा किया कि वो फिर किसी गुनाहगार की मदद नहीं करेंगे। हजरत मूसा इस अफसोस के ख्याल से उबरे भी नहीं थे कि अगले दिन बाजार से निकलते समय उन्हें फिर से ऐसा ही मंजर दिखाई दिया। उस दिन भी उनके समुदाय का वही आदमी आज किसी दूसरे मिस्र के शख्स से झगड़ बैठा था। वो अपनी कौम के उस इजरायली आदमी से बोल उठे, तुम तो बड़े बहके हुए मालूम होते हो। लेकिन फिर दोनों ने मिस्र के उस आदमी को पकड़ने का फैसला कर लिया। हजरत मूसा ने जैसे ही मिस्र के उस आदमी को पकड़ा, उसने कहा, जिस तरह तुमने कल एक शख्स को मार डाला था, उसी तरह तुम आज मुझे भी मार डालना चाहते हो। तुम चाहते ही नहीं हो कि देश में शांति और सुकून बना रहे। तुम्हारी चाहत है कि देश में जुल्म बढ़ता रहे। उस शख्स की बातें सुनकर हजरत मूसा को यह अंदाजा हो गया कि कल की घटना की खबर हर तरफ हर जगह फैल चुकी है। उस शख्स का इतना कहना था कि तभी हजरत मूसा का भला चाहने वाला एक शख्स दौड़ते हुए आया और उनसे कहा कि फिरौन के सिपाही तुम्हारी तलाश में जुटे हुए हैं और तुम्हें मारने का हुक्म दे दिया गया है। फिरौन, जो हजरत मूसा को पहले से ही पसंद नहीं करता था, अब उनकी जान का दुश्मन बन बैठा था। अब वो हजरत मूसा से छुटकारा पाने का कोई भी मौका छोड़ना नहीं चाहता था। उसके सिपाहियों से बचने के लिए हजरत मूसा के पास कोई जगह नहीं बची थी। ऐसे में उन्होंने मिस्र छोड़ने की ठान ली और छुपते छुपाते मिस्र से बाहर निकल गए। मिस्र से निकलकर हजरत मूसा कई दिनों तक चलते रहे। चलते चलते वो मदियन पहुंच गए। नंगे पैर चलने के कारण उनके पैरों में छाले पड़ चुके थे। साथ ही वो कई दिनों के भूखे और प्यासे भी थे। अपनी प्यास बुझाने के लिए वो एक कुएं के पास गए। वहीं रुककर उन्होंने थोड़ी देर आराम भी किया। थोड़ी देर के बाद उन्होंने देखा कि कुएं के आसपास काफी लोग जमा हो गए हैं। ये लोग अपनी भेड़ों को कुएं से खींचकर पानी पिला रहे हैं। तभी उन्होंने देखा कि कुएं से कुछ ही दूर पर 2 लड़कियां भी अपनी भेड़ों को लेकर खड़ी हैं, लेकिन वो बाकी लोगों की तरह अपनी भेड़ों को पानी नहीं पिला रही हैं, बल्कि सुकून से अपनी बारी का इंतजार कर रही हैं। जब हजरत मूसा ने ये देखा तो उन्हें इन लड़कियों पर दया आ गई और उनसे पूछा, सभी लोग अपनी भेड़ों को पानी पिला रहे हैं, लेकिन तुम उन्हें पानी क्यों नहीं पिला रही हो? तुम इंतजार क्यों कर रही हो? तब लड़कियों ने जवाब दिया, हम बाकी आदमियों के साथ अपनी भेड़ों को पानी नहीं पिलाना चाहते, इसलिए हम उनके पानी पिलाने के बाद अपनी भेड़ों को कुएं के पास ले जाएंगे। हजरत मूसा दोनों के इस व्यवहार से बेहद प्रभावित हुए, लेकिन वो सोचने लगे कि ये दोनों भेड़ें क्यों चरा रही हैं। इसलिए वे उनसे पूछ बैठे,
तुम दोनों लड़की भेड़ें क्यों चरा रही हो? क्या तुम्हारे घर में कोई आदमी नहीं है? लड़कियां ये सुनकर बोलीं, हमारे पिता बूढ़े हो चुके हैं और हमारा कोई भाई है नहीं, इसलिए हमें ही भेड़ों को चराने आना पड़ता है। लड़कियों के हालात से रूबरू होकर हजरत मूसा ने दोनों की मदद करने का फैसला कर लिया। उन्होंने लड़कियों से कहा, तुम यहीं रुको, मैं तुम्हारी भेड़ों को पानी पिला कर लाता हूँ। इस तरह वो उनकी भेड़ों को कुएं के पास ले गए, उन्हें पानी पिलाया और लौटकर भेड़ें लड़कियों को थमा दी। लड़कियां हजरत मूसा के इस दया भाव से बेहद खुश हुईं और वो उन्हें शुक्रिया अदा कर अपने डेरे पर लौट गईं। इधर हजरत मूसा एक पेड़ के नीचे आराम करने लगे। वो मन ही मन अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे कि वो फिरौन के महल से निकलकर आजाद हो गए हैं। जब दोनों लड़कियां अपनी भेड़ों को लेकर जल्दी घर पहुंच गईं, तो उनके पिता हजरत शुएब ने उनसे जल्दी घर लौटने की वजह पूछी। तब लड़कियों ने हजरत मूसा से मिली मदद का सारा किस्सा अपने पिता को बयान किया। हजरत शुएब ये सुनकर बेहद खुश हुए। पूरी घटना सुनने के बाद लड़कियों के पिता हजरत मूसा को अपनी बेटी की मदद करने के लिए धन्यवाद कहकर कुछ इनाम भी देना चाहते थे। उन्होंने अपनी ये इच्छा अपनी बेटियों से भी जाहिर की। वो भी ये सुनकर बहुत खुश हुईं और अपने पिता का हुक्म पाकर मूसा को अपने यहाँ खाने की दावत का न्योता देने के लिए निकल गईं। हजरत मूसा ने उनका ये न्योता खुशी खुशी स्वीकार कर लिया और तैयार होकर उनके डेरे पर खाने के लिए पहुंच गए। खाने के दौरान लड़कियों के पिता हजरत शुएब और हजरत मूसा की बातचीत भी होती रही। हजरत मूसा ने उन्हें मिस्र की घटना भी सुनाई, जिसके बाद उन्होंने कहा कि अब तुम जालिम कौम से निकलकर एक सुरक्षित जगह पहुंच चुके हो। लड़कियों के पिता हजरत मूसा के विचारों, हिम्मत और ताकत से इतने प्रभावित हो गए कि उन्होंने हजरत मूसा के सामने अपनी बेटी सफोरा से शादी करने का प्रस्ताव रख दिया। लेकिन हजरत मूसा के पास शादी की रस्म के तौर पर मेहर की रकम अदा करने के लिए कोई भी चीज मौजूद नहीं थी। तब सफोरा के पिता ने तय किया कि मेरी बेटी से निकाह के बदले तुम मेरे यहाँ 8 साल तक बकरियां चराने का काम करोगे और अगर चाहो तो इसके बाद 2 साल और यहीं रहकर मेरा हाथ बंटा सकते हो। तुम्हें इनमें से जो भी ठीक लगे वो तुम्हारा फैसला होगा। हजरत मूसा ने सफोरा से शादी का प्रस्ताव खुशी खुशी स्वीकार कर लिया, मगर उन्होंने कहा कि यहाँ मुझे कितने समय रहना है ये मेरा खुद का फैसला होना चाहिए। मैं नहीं चाहता कि मेरे ऊपर कोई जोर जबरदस्ती की जाए। फिर इस तरह दोनों शादी के बंधन में बंध गए। शादी के कुछ समय बाद ही सफोरा गर्भवती हो गईं और एक बेटे को जन्म दिया। नबी हजरत मूसा और सफोरा आराम और खुशहाली से अपने वैवाहिक जीवन का सुख ले रहे थे, मगर हजरत मूसा खुद को मिस्र और गोशीन के बीच उलझा हुआ पाते। उन्हें फिरौन के सिपाही की हत्या करने का अफसोस अभी तक था, जिसके लिए वो बार बार अल्लाह से माफी की गुहार लगाते। इसी बीच वो अल्लाह की इबादत में काफी व्यस्त रहने लगे और अपने किए का पछतावा करते। फिरौन के सिपाही की हत्या के अफसोस और मिस्र और गोशिन की उलझन का नबी हजरत मूसा की निजी जिंदगी पर भी काफी असर हुआ। मदियन पहुंचकर भी हजरत मूसा मिस्र को अपने मन से नहीं निकाल पाए थे। समय गुजरता चला गया और हजरत मूसा और सफोरा ने एक साथ जीवन के 10 साल पूरे कर लिए, लेकिन हजरत मूसा के मन में अभी भी मिस्र और गोशिन का मोह अभी भी बाकी था। वो गोशिन में बसे अपने पूर्वजों और भाई बहनों को आजाद कराने के लिए अल्लाह से दुआ करते रहते थे। इसी बीच उनकी निजी जिंदगी भी अच्छे से चल रही थी। वो अपने दोनों बेटों और बीवी सफोरा के साथ खुशी से जिंदगी गुजार रहे थे। इसी दौरान उन्होंने अपनी बीवी और बेटों के साथ मिस्र लौटने का फैसला किया। इसके लिए उन्होंने अपने साथ खाने पीने का सामान रखा और अपने ससुर से विदा लेकर मिस्र की ओर निकल पड़े। वो अपने परिवार के साथ तूबा पर्वत की ओर रवाना हुए। कुछ फासला तय करने के बाद वो एक जगह जाकर रुक गए। इसी बीच हजरत मूसा को दूर से एक झाड़ी दिखाई दी। उन्होंने ये खबर अपने परिवार को दी और उनसे कहा कि तुम कुछ देर यहीं आराम करो, मैं अभी लौट कर आता हूँ। साथ ही उन्होंने कहा कि मैं इस आग को आप लोगों के पास ले आऊंगा, जिससे हमें कुछ राहत मिल सके। हजरत मूसा चलते चलते जैसे ही तूबा पर्वत की एक पहाड़ी के पास पहुंचे तो उन्होंने देखा कि एक झाड़ी आग पकड़ रही है। ये देखकर उन्हें काफी हैरानी हुई। जैसे ही वो उस झाड़ी के करीब पहुंचे तो जोर से एक गर्जना सुनाई दी और बुलंद आवाज उनके कानों तक गूंज उठी। उस आवाज ने हजरत मूसा को पुकारा, जिसे सुनकर हजरत मूसा एक बार तो घबरा गए, लेकिन फिर भी उन्होंने जवाब दिया। उस आवाज ने आगे कहा, मूसा, आगे बढ़ने से पहले अपने जूते निकाल दो। ये जगह एक बेहद पवित्र स्थान है। मैं तुम्हारे पूर्वज हजरत इब्राहिम और हजरत याकूब का अल्लाह हूँ। तुम सिर्फ मेरी ही इबादत करो। तुम्हें मेरी इबादत करने से कोई ना रोक पाए। मैं चाहता हूँ कि तुम मिस्र लौट जाओ।
اور سبھی اسرائیلیوں کو فرعون کی غلامی سے آزاد کراؤ۔ اسرائیلیوں پر فرعون کا ظلم و ستم بڑھتا ہی جا رہا ہے، تم اسرائیلیوں کو اس کے چنگل سے آزاد کراؤ۔ میں نے تم سب کے لیے ایک پوتر جگہ چنی ہے جہاں تم میری عبادت سکون اور چین سے کر سکو گے اور باقی کی زندگی آرام سے گزار پاؤ گے۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ نے کہا کہ فرعون کے پاس جانے والا بھلا میں کون ہوتا ہوں؟ یہ سن کر اللہ نے کہا، میں تمہارے ساتھ ہوں موسیٰ۔ حضرت موسیٰ نے پھر سے سوال کیا، میں سبھی اسرائیلیوں کو آپ کی عبادت کے لیے ایک جٹ کیسے کروں گا اور انہیں یہ کیسے یقین دلاؤں گا کہ مجھے آپ نے ہی بھیجا ہے؟ اور میں تو ایک قتل بھی کر چکا ہوں، بھلا وہاں کے لوگ میرا یقین کیوں کریں گے؟ اللہ نے یہ سنتے ہی حضرت موسیٰ سے کہا، تمہارے ہاتھ میں کیا ہے موسیٰ؟ اللہ تعالیٰ بے شک جانتے تھے کہ موسیٰ کے ہاتھ میں ایک لاٹھی ہے۔ حضرت موسیٰ نے اللہ سے کہا کہ میرے ہاتھ میں ایک لاٹھی ہے، میں اس سے بکریاں ہانکتا ہوں، اس کے سہارے میں چلتا ہوں اور بیٹھتا بھی ہوں۔ اللہ نے یہ سن کر کہا، تمہارے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے اسے زمین پر پھینک دو۔ حضرت موسیٰ نے جیسے ہی وہ لاٹھی زمین پر پھینکی وہ ایک سانپ میں بدل گئی۔ اللہ نے اس کے بعد حیران حضرت موسیٰ کو سانپ کو دم کی طرف سے اٹھانے کا آدیش دیا۔ حضرت موسیٰ نے جیسے ہی اس سانپ کو اٹھایا وہ پھر سے ایک لاٹھی میں بدل گیا۔ اس کے بعد اللہ نے موسیٰ کو اپنا ہاتھ اپنے بغل کے پاس لے جانے کے لیے کہا۔ حضرت موسیٰ کے ایسا کرتے ہی ان کا ہاتھ لال اور لوہے جیسا سخت ہو گیا۔ اللہ نے اس ہاتھ کو پھر سے بغل کے پاس لے جانے کے لیے کہا، جس سے وہ ہاتھ پھر سے اپنے اصلی روپ میں آ گیا۔ اللہ نے انہیں اس کا ارتھ سمجھاتے ہوئے کہا کہ جب بھی تم کسی مصیبت میں پڑے ہوگے تب اس کا استعمال کر سکو گے۔ مگر ابھی بھی حضرت موسیٰ ایک پریشانی کا سامنا کر رہے تھے، موسیٰ ٹھیک سے بات نہیں کر پاتے تھے۔ آئیے آپ کو اس سے جڑا ایک قصہ سناتے ہیں۔ ایک بار وہ لاٹھی سے کھیل رہے تھے تو انہوں نے فرعون کے سر پر اس سے وار کر دیا۔ فرعون کو موسیٰ کی اس حرکت پر بہت غصہ آیا اور اس نے اپنی بیوی آسیہ سے کہا، کیا یہ وہی لڑکا ہے جس نے مجھے نقصان پہنچانے کے لیے جنم لیا ہے؟ فرعون نے یہ کہہ کر موسیٰ کو مارنے کی کوشش بھی کی تھی، لیکن اس کی پتنی آسیہ نے اسے روک لیا اور کہنے لگی، اس لڑکے نے تمہیں انجانے میں مار دیا ہے، یہ ابھی اچھے اور برے میں انتر نہیں کر سکتا، آپ غصہ مت ہوئیے۔ حالانکہ ابھی بھی فرعون کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا، اس نے موسیٰ کا امتحان لینے کا فیصلہ کیا۔ اس نے اپنے آدمیوں کو آگ اور ہیرے کا ایک ٹکڑا لانے کا آدیش دیا۔ اس نے انہیں موسیٰ کے سامنے رکھ دیا۔ اس نے فیصلہ کیا اگر موسیٰ ہیرا اٹھاتے ہیں تو اس سے ثابت ہو جائے گا کہ وہ اچھے اور برے کے بیچ انتر کر سکتے ہیں، ایسا کرنے پر وہ موسیٰ کو مار دے گا۔ وہیں اگر موسیٰ آگ کو چھوتے ہیں تو یہ پکا ہو جائے گا کہ وہ اچھے اور برے کے بیچ انتر نہیں کر سکتے۔ اس حالت میں موسیٰ کی جان بخش دی جائے گی۔ جب موسیٰ ہیرا لینے ہی والے تھے کہ جبرائیل ان کی مدد کے لیے آ پہنچے۔ انہوں نے موسیٰ کو آگ کا ٹکڑا لینے کے لیے مجبور کیا۔ موسیٰ نے ٹھیک ویسا ہی کیا اور اسے اپنے منہ میں ڈال لیا۔ اس سے موسیٰ کا منہ بری طرح جل گیا۔ جب فرعون نے یہ دیکھا تو وہ زور زور سے ہنسنے لگا۔ وہ اب مان گیا تھا کہ موسیٰ اچھے اور برے میں فرق نہیں کر سکتے۔ اس نے انہیں مارنے کا وچار تو چھوڑ دیا، مگر اس کا نتیجہ یہ رہا کہ حضرت موسیٰ کو بولنے میں دقت آنے لگی۔ انہوں نے سنکوچ کے ساتھ اپنی اس پریشانی کو بتاتے ہوئے اللہ سے کہا، اے اللہ، میں ہکلاتا ہوں، ٹھیک سے بات نہیں کر پاتا ہوں۔ اللہ نے انہیں وشواس دلاتے ہوئے کہا، موسیٰ، جب بھی تمہیں یہ دقت آئے گی میں تمہاری زبان پر اپنے الفاظ ڈال دوں گا۔ اس طرح اللہ نے حضرت موسیٰ کی پریشانی دور کر دی، لیکن ابھی بھی حضرت موسیٰ کی ایک اچھا اور تھی۔ حضرت موسیٰ کو جو بھی کٹھنائی ہو رہی تھی وہ اسے اللہ کے سامنے بتا رہے تھے، جسے اللہ اپنی راہ دکھا کر سلجھا رہے تھے۔ انہوں نے اللہ سے کہا کہ وہ بولتے وقت ہکلاتے ہیں، اس لیے انہیں فرعون کے سامنے اپنی بات کہنے میں دقت آ سکتی ہے۔ ساتھ ہی حضرت موسیٰ کو ڈر تھا کہ مصر پہنچ کر انہیں مصری کے قتل کے جرم میں لوگوں دوارا مار دیا جائے گا۔ ان سب کو دھیان میں رکھتے ہوئے انہوں نے اللہ سے گزارش کی، یا اللہ، میں نے ان میں سے ایک مصری کا قتل کیا ہے اور مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے بھی مار دیں گے۔ میرا بھائی ہارون مجھ سے زیادہ سمجھدار اور بات چیت میں تیز ہے، اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ اسے میری مدد کرنے کے لیے بھیج دیں تاکہ وہ میرا ہر قدم پر ساتھ دیتا رہے۔ مجھے ڈر ہے کہ گوشین کے لوگ بھی مجھے جھوٹا ہی سمجھیں گے، انہیں بھی میری ان باتوں اور آپ کی مرضی پر یقین نہیں ہوگا۔ آپ میرے بھائی ہارون کو میرا ساتھ دینے کے لیے راضی کر دیجئے، جس سے وہ آپ کے دیے ہوئے اس کام میں میرا ہاتھ بٹا سکے۔ اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ کی اس گزارش کو بھی مان لیا اور ان سے کہا،
मैं तुम्हारी इस गुजारिश को भी पूरा करता हूँ और तुम दोनों को ही इस काम को अंजाम देने का हुक्म देता हूँ, जिससे वो लोग तुम्हारे ऊपर उंगली नहीं उठा सकेंगे, और जो लोग तुम्हारा साथ देंगे और तुम्हारी बातों को मानेंगे उनकी हमेशा ही जीत होगी। इसके बाद अल्लाह ने हजरत मूसा को उनके बचपन की घटनाएं बताते हुए उन पर अपने आशीर्वाद की याद दिलाई, जिससे हजरत मूसा का अल्लाह पर विश्वास और मजबूत हो सके और हजरत मूसा को इस बात का यकीन रहे कि जिस तरह अल्लाह ने उनकी पहले मदद की है उसी तरह वो उनकी मदद के लिए आगे भी खड़े रहेंगे। उन्होंने हजरत मूसा से कहा, मैंने तुम्हारा एक और बार इसी तरह साथ दिया था। उस वक्त मैंने तुम्हारी माँ को ये बताया था कि तुम्हें फिरौन से बचाने के लिए नील नदी में बहा दे, जिससे कि नील नदी तुम्हें बहाकर फिरौन के महल के पास ले जा सके। तुम्हारी माँ ने ठीक वैसा ही किया जैसा मैंने बताया था। मैंने तुम्हारी माँ को यह भरोसा दिलाया था कि नील नदी से ही मेरा दुश्मन तुम्हें उठा लेगा और फिर तुम्हारी परवरिश करेगा। मैंने तुम्हें अपने प्यार और दुलार से नवाजा, जिससे तुम्हारी परवरिश मेरी निगरानी में होती रही। जब तुम्हें फिरौन की बीवी ने परवरिश देने का फैसला किया तब भी मैं तुम्हारे साथ था, लेकिन जब फिरौन की बीवी तुम्हें संभाल नहीं पा रही थी तब मैंने तुम्हारी बहन को वहां भेजा। तुम्हारी बहन मरियम ने वहां पहुंचकर फिरौन की बीवी से कहा कि क्या तुम्हें किसी ऐसी औरत की जरूरत है जो इस बच्चे की देखभाल कर सके। तब तुम्हारी माँ ने तुम्हें संभाला और देखभाल की, और इसी तरह मैंने वापस तुम्हें तुम्हारी माँ के पास पहुंचा दिया, जिससे कि उसे भी तुम्हारा दीदार हो सके और तुमसे दूर होने की वजह से दुख न पहुंचे। इसके साथ ही अल्लाह ताला ने हजरत मूसा को याद दिलाया, जब तुमने मिस्र में अपनी कौम के आदमी का साथ देते हुए एक मिस्री का कत्ल कर दिया था, तब भी मैंने तुम्हें मुसीबत से बाहर निकाला। मैंने तुम्हें मुसीबत से बाहर तो निकाला ही, साथ ही तुम्हारे कई इम्तिहान भी लिए। तुम मदियन में कई साल तक उन लोगों के बीच रहे। अब आज तुम वहां से तय वक्त पर मिस्र की ओर लौट रहे हो, तब मैंने तुम्हें अपने लिए चुना है। इस तरह अल्लाह ने हजरत मूसा को हुक्म तो दिया ही, साथ ही उन्हें मदद करने का यकीन भी दिलाया। इस तरह अल्लाह का हुक्म पाकर हजरत मूसा अपने परिवार के पास वापस लौट आए और मिस्र की ओर रवाना हो गए। जब हजरत मूसा मिस्र पहुंचे तो सबसे पहले अपने भाई हारून से मिले और वे उस वक्त का इंतजार करने लगे जब उन्हें फिरौन से मिलना था। फिरौन के जुल्म के कारण उन्हें चिंताओं ने घेर लिया और वे उनसे छुटकारा नहीं पा सके, इसलिए उन्होंने अल्लाह से दुआ की, ऐ हमारे रब, हमें डर है कि फिरौन हम पर जल्दबाजी करेगा या वो तेरे बारे में बदतमीजी करके सब हदों को पार करेगा, या हमारी बात खत्म करने और अपने चमत्कार दिखाने से पहले हमें मार डालेगा। तब हम क्या करें? हजरत मूसा की फरियाद सुनकर अल्लाह ने अपने इन दो ईमानदार बंदों को इस तरह जवाब दिया, ऐ मेरे नबियों, डरो मत, क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हूँ। तुम दोनों चिंता किए बिना उसके पास जाओ और कहो, असल में हम तेरे खुदा के भेजे गए पैगंबर हैं। तुम इजराइल के लोगों पर जुल्म करना बंद करो, तुम उन्हें पाक जमीन के पास जाने दो। हम अल्लाह की निशानियों के साथ आए हैं। हुक्म का पालन करने वाले सभी लोगों को शांति बख्शी जाएगी। हमें अल्लाह ने बताया है कि जो लोग नबियों की बात मानने से इनकार करते हैं, उनकी पुकार को स्वीकार नहीं करते हैं, वो अल्लाह के अजाब के हकदार हैं। इस तरह हजरत मूसा और हजरत हारून को पता चला कि फिरौन के साथ कैसे पेश आना है, और उसके बाद वे फिरौन से मुखातिब होने उसके महल में गए। फिरौन हजरत मूसा और उनके भाई को इतने सालों बाद एक साथ देखकर हैरान था। उसे ऐसी मुलाकात की उम्मीद नहीं थी। उसने उनसे पूछा, तुम यहाँ क्यों आए हो? हजरत मूसा ने फिरौन को अपने आने की वजह बताते हुए कहा, हम अल्लाह के रसूल हैं जो हम सब का रब है। अल्लाह ने हमें तुम्हें सही रास्ता दिखाने के लिए भेजा है। तुम इजराइल के लोगों पर जुल्म करना बंद करो और उन्हें पाक जमीन में अल्लाह की इबादत के लिए जाने दो। फिरौन अपनी गद्दी पर बैठकर हजरत मूसा की बातें बड़ी हैरानी से सुन रहा था। वो ये सोचकर हैरान था कि वो इंसान जिसे उसके महल में पाला गया था, उसकी ऐसी बातें कहने की हिम्मत कैसे हुई, वो इसे समझ नहीं पाया। और जब हजरत मूसा ने अपनी बात खत्म की, फिरौन ने गुस्से से कहा, ऐ मूसा, तुम्हें क्या हुआ? क्या हमने तुम्हारी अपने बीच एक बच्चे के रूप में परवरिश नहीं की? क्या तुम कई सालों तक हमारे साथ नहीं रहे? क्या तुम्हें याद है कि तुमने भी एक गुनाह किया
اور پھر بھاگ گئے، اور اب تم سوال کرتے ہو کہ ہم نے تمہارے لیے کیا کیا ہے اور ہمارے احسانوں کو ماننے سے انکار کرتے ہو۔ فرعون یہ کہہ کر اس نے موسیٰ کو محل میں پالا، اپنا احسان دکھانا چاہ رہا تھا اور ان کی بات کو نظر انداز کر دیا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ نے کہا، اے فرعون، میں نے یہ گناہ غلطی سے کیا تھا، مجھے ڈر تھا کہ مجھے اپنی بے گناہی ثابت کرنے سے پہلے ہی مار ڈالا جائے گا، اس لیے جب تمہارے لوگ میری تلاش کرنے لگے تو میں مصر سے بھاگ گیا۔ پھر میرے اللہ نے مجھے علم سے نوازا اور ایک نبی کی ذمہ داری مجھے سونپی۔ میرا کام کیول اپنے اللہ کا پیغام تم تک پہنچانا ہے۔ اب یہ تمہاری مرضی ہے کہ تم اسے سویکار کرتے ہو یا نہیں۔ میری پرورش کے لیے جس کا تم احسان جتا رہے ہو، اس کی وجہ تمہارا اسرائیلی بچوں کی ہتیا کرنا تھا، ورنہ میں تمہارے محل میں کبھی نہ رہتا۔ میرے ماں باپ میری پرورش کر سکتے تھے، یدی وہ تمہارے ظلم سے ڈرتے نہ ہوتے تو کیا وہ مجھے نیل ندی میں ڈال کر تمہارے محل میں پرورش کی اجازت دیتے؟ حضرت موسیٰ کے اس جواب پر فرعون کچھ نہ کہہ سکا۔ حضرت موسیٰ ایسے انسان نہیں تھے جنہیں آسانی سے چپ کرایا جا سکتا تھا۔ اپنی بات کو گہرائی کے ساتھ رکھنے کے لیے فرعون نے کہا، اے موسیٰ، اس دنیا کا خدا کیا ہے؟ وہ کون ہے؟ حضرت موسیٰ نے اس پرشن کا جواب بے حد عقل مندی سے دیا۔ یدی اگر طے ہی کرنا چاہتے ہو تو سمجھ لو کہ آسمان اور زمین کا اور ہم سب کے بیچ کا بھی خدا ہے۔ اس جواب پر فرعون کچھ نہ کہہ سکا۔ وہ آس پاس کے لوگوں پر اس جواب کے اثر کو ختم کرنے کے لیے ان کی صلاح کا سہارا لینا چاہتا تھا۔ وہ ان کی اور مڑا اور ہنس کر کہنے لگا، کیا تم سن رہے ہو کہ وہ کیا کہہ رہا ہے؟ میں کچھ اور پوچھ رہا ہوں، لیکن وہ مجھے ایک الگ جواب دے رہا ہے۔ ایسے میں حضرت موسیٰ نے چالاکی سے کام لیا اور فرعون کو لوگوں کی صلاح استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی۔ انہوں نے کہا، وہ تیرے اور تیرے خاندان کا بھی رب ہے۔ اس جواب کے ساتھ حضرت موسیٰ نے لوگوں کو بتا دیا کہ فرعون سب کی طرح ایک انسان ہے، اس کے بھی ایک ماں باپ تھے، کہ وہ ان کی طرح کھاتا پیتا تھا اور وہ بھی ایک دن دنیا سے رخصت ہوگا۔ اس طرح وہ لوگوں کے من سے اس کے خدا ہونے کی سوچ کو ختم کرنا چاہتے تھے۔ جب فرعون نے دیکھا کہ اس کی شیطانی کسی کام کی نہیں ہے تو وہ ان کی بے عزتی کرنے لگا۔ فرعون نے آس پاس کے لوگوں سے کہا، تمہیں جس نے بھی پیغمبر بنا کر بھیجا ہے وہ سچا پاگل ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ میرے سوال کا جواب تو دیتا نہیں ہے اور کچھ اور بتاتا ہے۔ اس طرح اس نے ان کے دماغ کو بھٹکانے کی کوشش کی۔ اب حضرت موسیٰ نے دیکھا کہ فرعون مشکل حالات میں ہے تو انہوں نے بات کو گہرائی سے بتاتے ہوئے کہا، اے فرعون، ہاں، وہ پورو اور پشچم کا اور سب کے بیچ کا خدا ہے۔ یہ سن کر فرعون کو غصہ آ گیا اور کہنے لگا، میں قسم کھاتا ہوں کہ اگر تم میرے علاوہ کسی اور خدا کو آگے بڑھاؤ گے تو میں تمہیں نشچت روپ سے قید میں ڈال دوں گا۔ حضرت موسیٰ نے فرعون کی دھمکیوں پر دھیان دیے بنا بولنا جاری رکھا، کیا تم مجھے تب بھی قید میں ڈال دو گے جب میں اپنی بات کو ثابت کر دوں گا؟ اگر فرعون نے اس پرستاؤ کو منظوری نہیں دی ہوتی تو وہ پہلے سے ہار ماننے جیسے حالت میں ہوتا، اس لیے انہوں نے اس طرح کی بات کی کہ اسے یقین نہیں ہے کہ حضرت موسیٰ ایسا کر سکتے ہیں۔ تو اس نے کہا، اگر واقعی سچ کہہ رہے ہو تو دکھاؤ۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ نے اپنی چھڑی زمین پر پٹک دی۔ چھڑی اچانک ایک بھیانک سانپ میں بدل گئی اور ہلنے لگی۔ فرعون اور اس کے آس پاس کے لوگ ڈر گئے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ نے اپنا ہاتھ چھاتی کے پاس رکھا اور ایک اور چمتکار کے روپ میں اپنا ہاتھ کھینچ لیا۔ ان کا ہاتھ برف جیسا سفید ہو گیا اور چمکنے لگا۔ فرعون کو اس حالت سے بچانے کے لیے اس کے آدمیوں نے کہا، یا خدا، یہ تو ایک بڑا جادوگر بن گیا ہے۔ اس نے ہماری سلطنت کو ہتھیانے کے لیے ودیشوں میں سالوں تک جادو سیکھا ہے۔ کیا ہم ان دو جادوگروں کو مار دیں یا ہم انہیں ایک الگ سزا دیں گے؟ اس سمے مصر جادو کے شہر کے نام سے مشہور تھا۔ فرعون کو نہیں پتا تھا کہ اب کیا کرنا ہے۔ اس نے اپنے آدمیوں سے پوچھا، اس مدے پر آپ کی کیا رائے ہے؟ انہوں نے کہا، انہیں مارنے یا کسی اور سزا سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو لوگ سوچیں گے کہ ہم ہار گئے ہیں اور ہم کمزور ہیں، اس لیے ایک کھیل کا آیوجن کرتے ہیں اور انہیں جنتا کی نظر میں بے عزت کرتے ہیں۔ ہمارے سب سے اچھے جادوگروں کو اکٹھا کر یہاں بلاؤ، ہم دیکھیں گے کہ کیا موسیٰ اور ہارون ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم کچھ الگ کرتے ہیں تو یہ ہمارے خلاف ہوگا۔ تب فرعون نے راحت محسوس کی، اسے یہ خیال اچھا لگا۔ اس کے پاس دنیا کے سب سے اچھے جادوگر موجود تھے، موسیٰ پر جیت پانا ان کے لیے آسان ہو سکتا تھا۔ اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے اس نے حضرت موسیٰ سے کہا، موسیٰ، کیا تم ہمیں بدلنا چاہتے ہو؟
اور ہمیں اپنے جادو سے اکھاڑ پھینکنا چاہتے ہو؟ ہمارے پاس بڑے بڑے جادوگر ہیں، جب تک میرے جادوگر اپنا جادو نہیں دکھائیں گے تب تک ہمیں ہارا ہوا نہیں مانا جائے گا۔ ایک جگہ اور سمے طے کریں تاکہ وہاں ہمارے جادوگر اپنا ہنر دکھا سکیں۔ حضرت موسیٰ نے یہ بات خوشی خوشی مان لی اور اس کے بعد اس کھیل کے لیے ایک جگہ اور وقت طے کیا گیا۔ فرعون نے دیش بھر کے سب سے ہنرمند جادوگروں کو اپنے یہاں بلایا۔ اسے یقین تھا کہ وہ ان پر قابو پا لیں گے، اس لیے اس نے اپنی عزت کو پھر سے پانے اور لوگوں میں یقین کو مضبوط کرنے کے لیے انہیں طے وقت پر کھیل دیکھنے کے لیے بلا لیا۔ وہیں فرعون نے جادوگروں سے وعدہ کیا کہ اگر وہ موسیٰ پر جیت حاصل کریں گے تو وہ انہیں انعام دے گا۔ اس دن بڑی تعداد میں لوگ طے جگہ پر جمع ہو گئے۔ جادوگروں نے اعلان کیا کہ انہیں بھروسہ ہے کہ وہ ہی جیتیں گے۔ پھر جادوگروں نے حضرت موسیٰ کی اور رخ کیا اور پوچھا، کیا آپ شروع کرنے جا رہے ہیں یا ہم شروع کریں؟ حضرت موسیٰ نے کہا، آپ پہلے۔ تب جادوگروں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں پھینک دیں۔ انہوں نے اپنا سارا ہنر دکھایا۔ چوک اچانک سانپوں سے بھر گیا۔ زمین پر پھینکے گئے جادو کے سامان کو دیکھ کر ایسا لگا جیسے سانپ دائیں اور بائیں چوک میں موجود سبھی لوگوں کے پاس جا رہے ہوں، جس سے لوگ کافی ڈر گئے تھے۔ جب جادوگروں نے یہ نظارہ دیکھا تو وہ جیت کے نعرے لگانے لگے اور بولے، ہم فرعون کی شپت کھاتے ہیں کہ ہم موسیٰ پر جیت حاصل کریں گے۔ حضرت موسیٰ کو یہ دیکھ کر چنتا ہوئی، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان سے مخاطب ہو کر حوصلہ بڑھایا اور کہا، اے موسیٰ، ڈرو مت، تم ان سے بہتر ہو، وہ صرف جادوگر ہیں، لیکن تم میرے نبی ہو۔ جو تمہارے داہنے ہاتھ میں ہے وہ میرے دوارا تمہیں دیا گیا چمتکار ہے۔ اپنے داہنے ہاتھ سے چھڑی کو بہادری کے ساتھ زمین پر پھینک دو، یہ جلدی سے جادوگروں کے جادو کو نگل جائے گا۔ انہوں نے جو کیا ہے وہ ایک جادوگر کی چال ہے، ان کی چال کا خلاصہ کیا جائے گا اور وہ جلد ہی شرمندہ ہو جائیں گے۔ تب موسیٰ نے بہادری کے ساتھ اپنی چھڑی پھینک دی۔ جیسے ہی وہ زمین پر گری وہ ایک بھیانک اجگر میں بدل گئی اور اس نے جادوگروں کی ساری ترکیبوں اور جادو کو نگل لیا۔ جب اجگر نے ان سبھی کو نگل لیا اور کچھ بھی نہیں بچا، تب موسیٰ نے اس بھیانک اجگر کو اپنے ہاتھ سے پکڑا اور اچانک اجگر ان کی چھڑی میں تبدیل ہو گیا۔ جادوگر یہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ انہوں نے اپنی ساری چال اور جادو کا استعمال کیا، لیکن وہ موسیٰ سے مقابلہ نہیں کر سکے۔ وہ سوچنے لگے کہ موسیٰ کوئی جادوگر نہیں بلکہ ایک نبی ہی ہیں، اور انہوں نے جو کیا وہ واستو میں ایک کرشمہ ہے۔ جادوگروں کو اب حضرت موسیٰ پر یقین ہو گیا تھا۔ انہوں نے موسیٰ کے آگے گھٹنے ٹیک دیے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ وہ موسیٰ اور ہارون کے اللہ میں یقین کرتے ہیں۔ یہ سب لوگوں کے سامنے ہوا۔ جب جادوگروں نے اللہ پر یقین کیا تو یہ صاف ہو گیا کہ حضرت موسیٰ صحیح اور سب کے سرتاج ہیں، جبکہ فرعون بدنام ہو گیا۔ اس لیے جادوگروں کے اس اعلان نے اسے غصہ دلایا۔ اس نے انہیں دھمکانا شروع کر دیا۔ تم میری اجازت کے بغیر موسیٰ پر کیسے یقین کر سکتے ہو؟ وہ تم جادوگروں کا سردار ہے، اسی نے تمہیں جادو ٹونا سکھایا ہے۔ میں تمہیں جلد ہی اس کا نتیجہ دکھاؤں گا۔ میں تمہارے ہاتھ اور تمہارے پیر الگ الگ حصوں میں کاٹ دوں گا اور تمہیں مار دوں گا، اور میں تمہیں دکھاؤں گا کہ میرے خلاف ہونے اور موسیٰ کا ساتھ دینے کا کیا مطلب ہے۔ اللہ پر ایمان رکھنے والے جادوگروں نے فرعون کی ان دھمکیوں کو نظر انداز کیا اور کہا، اے فرعون، ہم واقعی حضرت موسیٰ کی ایمانداری میں یقین کرتے ہیں۔ موسیٰ کے خدا نے ہی ہمیں بنایا ہے۔ اب یہ صاف ہو گیا ہے کہ آپ جھوٹے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ چاہتے ہیں وہ کریں، آپ کیول ہماری جان لے سکتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کریں گے۔ اس جواب نے فرعون کو اور غصہ کر دیا اور اس نے اپنے آدمیوں کو جادوگروں کو پکڑنے اور انہیں جیل میں ڈالنے کا حکم دیا۔ حضرت موسیٰ کا کرشمہ دیکھنے کے بعد مصر کے کچھ لوگ ان پر وشواس کرنے لگے، حالانکہ ان میں زیادہ تر لوگ فرعون کے ڈر کے کارن حضرت موسیٰ پر وشواس کرنے کے باوجود کھل کر ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہو پا رہے تھے۔ وہیں دوسری اور فرعون کا چچیرا بھائی سمن حضرت موسیٰ کے لیے بولنے لگا تھا۔ اس نے پہلے فرعون کو صلاح دی کہ وہ حضرت موسیٰ سے بیر نہ لیں اور اسرائیلیوں پر ظلم کو بند کر انہیں حضرت موسیٰ کے ساتھ جانے دیں، لیکن وہ بھی فرعون کو سمجھانے میں ناکام رہا، جس کی وجہ سے اس نے اب کھل کر حضرت موسیٰ کا بچاؤ کرنا شروع کر دیا۔ اس نے فرعون کو بتایا کہ حضرت موسیٰ کا مقصد ایک دم صحیح ہے، ان کی وجہ سے مصر اور تمہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا، لیکن فرعون نے ان کی ایک نہ سنی۔ سمن فرعون سے یہ بھی کہتا ہے کہ مصر اب انہی دیشوں کی راہ چل پڑا ہے جو برباد ہو چکے ہیں،
اور اسے ڈر ہے کہ کہیں مصر کا حال بھی ویسا نہ ہو جائے۔ اس نے ساتھ ہی کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ مصر پر جو بھی طوفان آئے گا وہ بے حد بھیانک ہوگا۔ اللہ کی طاقت بے شمار ہے، وہ سبھی کا سردار ہے، وہ علم اور عقل کا مالک ہے۔ فرعون یہ باتیں سن کر بھڑک اٹھا اور اس نے اپنے منتری کو حکم دیا کہ میرے لیے ایک لمبی مینار بناؤ جس سے میں موسیٰ کے اللہ کو دیکھ سکوں، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ میں اللہ کو نہیں دیکھ پاؤں گا کیونکہ موسیٰ جھوٹا ہے۔ فرعون کے چچیرے بھائی سمن نے حضرت موسیٰ پر یقین کرنے کے بعد کئی اور لوگ ان کے ساتھ شامل ہو گئے۔ ان میں سے فرعون کی بیوی بھی ایک تھی۔ فرعون کو بھی دھیرے دھیرے اس کے ویوہار میں بدلاؤ محسوس ہونے لگے، جس کے چلتے اس نے ان پر ظلم کرنا شروع کر دیا۔ آسیہ نے ہی حضرت موسیٰ کی پرورش کی تھی۔ اسے پہلے سے ہی اس بات کا احساس ہو گیا تھا کہ یہ بچہ بڑا ہو کر ایک خاص انسان بنے گا۔ اس نے ان کی دیکھ بھال ایک دم ایسے کی تھی جیسے کہ وہ ان کے اپنے بیٹے ہوں۔ جب اس نے سنا کہ حضرت موسیٰ کو اللہ نے پیغمبر بنا کر بھیجا ہے تو اس نے ان پر ترنت وشواس کر لیا۔ وہ بھی فرعون کے چچیرے بھائی کی طرح اپنے وشواس کو لمبے سمے تک چھپا نہیں سکی۔ اس نے کئی بار حضرت موسیٰ کا بچاؤ کیا، لیکن فرعون چاہتا تھا کہ وہ حضرت موسیٰ پر وشواس کرنا بند کر دے۔ اس نے کئی بار اسے روکنے کی کوشش کی، لیکن آسیہ نے اس کی بات نہیں مانی۔ فرعون نے اسے اس بات کو لے کر بہت ستایا، لیکن پھر بھی اس نے ہار نہیں مانی۔ جب فرعون نے اس پر آخری بار بری طرح سے ظلم کیا تو اس نے اللہ سے دعا کی، اے میرے رب، میرے لیے جنت میں جگہ بنا اور مجھے فرعون کے ظلم اور اس ملک سے بچا۔ اللہ نے اس کی دعائیں قبول کر لیں۔ جب وہ اپنے اوپر کیے گئے ظلموں کے نتیجتاً مر رہی تھی تب وہ جنت میں اپنی جگہ دیکھ کر مسکرا اٹھیں اور وہ خوشی خوشی اس دنیا کو چھوڑ کر چلی گئیں۔ آسیہ کی بہادری نے عورت کے لیے ایک مثال قائم کی۔ اس کا پتی فرعون بھی اسے اللہ پر وشواس کرنے اور اپنے وشواس پر ٹکے رہنے سے نہیں روک سکا۔ اس طرح حضرت موسیٰ پر یقین کرنے والوں کی سنکھیا بڑھتی جا رہی تھی۔ مصر پر ٹوٹا اللہ تعالی کا قہر۔ جب فرعون اور اس کے لوگوں نے اللہ پر یقین کرنے سے انکار کر دیا تو اللہ نے انہیں یقین دلانے کے لیے مصر میں سوکھا بھیجا۔ اپنی غلطی کو سمجھنے اور صحیح راستہ کھوجنے کی بجائے مصریوں نے سوچا کہ ان کے کارن اچھی چیزیں ہوئی ہیں اور جو مشکلیں آئی ہیں وہ حضرت موسیٰ کی وجہ سے ہوئی ہیں۔ حضرت موسیٰ نے انہیں یہ سوچ کر یقین کرنے کے لیے بلایا کہ سوکھے کے کارن ان کے دل نرم ہو گئے ہوں گے، لیکن یہ کوشش بھی بیکار رہی۔ مصر کے لوگوں نے یقین نہ کرنے کی ٹھانتے ہوئے کہا، آپ جو بھی نشانیاں ہمارے پاس لاتے ہیں ہم اس پر کبھی یقین نہیں کریں گے، بیکار میں آپ ہمارے ساتھ کوشش نہ کریں۔ وہ سمجھ نہیں پائے کہ جو مشکل ان پر آئی ہے وہ اللہ کی ایک چیتاونی تھی۔ اب ان کی ضد کے کارن مصر میں ایک کے بعد ایک مشکل حالات پیدا ہونے لگے۔ سب سے پہلے بھاری بارش کے چلتے نیل ندی میں باڑھ آ گئی اور مصر پانی میں ڈوب گیا۔ مصر کے لوگ ترنت موسیٰ کے پاس چلے گئے۔ موسیٰ نے فرعون سے اجازت لے کر اس باڑھ کو دور کرنے کے لیے کہا۔ انہوں نے کہا کہ اگر اسے ہٹا دیا گیا تو وہ اللہ پر یقین کریں گے۔ حضرت موسیٰ کو یقین ہو گیا اور باڑھ کو دور کرنے کے لیے اللہ سے دعا کی۔ ان کی پرارتھنا کے بعد پانی گھٹنے لگا۔ اس طرح مشکل ختم ہو گئی۔ حالانکہ مصر اور فرعون نے اللہ پر یقین نہیں کیا، انہوں نے اپنا وعدہ توڑا۔ اس کے علاوہ انہوں نے اسرائیل کے لوگوں پر پھر سے ظلم کرنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد اللہ نے مصر کے لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے مصریوں کے لیے ٹڈیاں بھیجیں۔ ٹڈیوں نے ہر جگہ آکرمن کیا، انہوں نے ساری فصلیں نشٹ کر دیں، جس کی وجہ سے کھانے کی بھیانک کمی ہو گئی۔ مصر کے لوگوں نے پھر حضرت موسیٰ سے گزارش کی۔ انہوں نے کہا کہ اگر وہ اس مشکل سے چھٹکارا پا لیتے ہیں تو وہ اللہ پر یقین کریں گے۔ حضرت موسیٰ کو امید تھی کہ یہ لوگ جنہوں نے کبھی اپنا وعدہ نہیں نبھایا اس بار یقین کریں گے۔ اللہ نے ٹڈیوں کو دور کیا مگر مصریوں نے اپنا وعدہ نہیں نبھایا۔ اس کے بعد مصر پر جوں اور کیڑوں نے آکرمن کیا۔ کیڑوں نے ٹڈیوں کی طرح انگور کے باغوں اور باغوں میں فصلوں کو نقصان پہنچایا۔ اس کے علاوہ جوں نے لوگوں کے شریر کو ڈھک دیا۔ وہ جوں سے چھٹکارا نہیں پا سکے۔ آخرکار انہوں نے حضرت موسیٰ سے پھر سے گزارش کی۔ پھر سے موسیٰ نے بھی اسی طرح دعا کی اور وہ اس مشکل سے بچ گئے، حالانکہ مصری اپنی ضد پر اڑے رہے۔ اس بار وہ ایک بدتر حالات کی چپیٹ میں آ گئے۔ اس بار میڈھکوں نے گھروں، گلیوں، کھلیانوں اور شہن ککشوں سہت ہر جگہ آکرمن کیا۔ انہوں نے مصریوں کو دن رات پریشان کیا۔ انہوں نے مصریوں کو اتنا پریشان کیا کہ جب بھی وہ سونا چاہتے یا بات کرنے کے لیے اپنا منہ کھولتے، میڈھک ان کے منہ میں گھس جاتے تھے یا ان کے منہ میں گھسنے کے لیے چھلانگ لگا دیتے تھے۔ مصرواسی دکھی ہو گئے اور پھر سے موسیٰ سے اس مشکل سے بچانے کے لیے کہا اور وعدہ کیا کہ وہ اللہ پر یقین کریں گے۔ حضرت موسیٰ کو ابھی بھی کچھ امید تھی۔
انہوں نے اللہ سے پھر سے دعا کی کہ وہ اس بار سدھار کریں گے۔ اللہ نے ان کی دعا کو سویکار کر لیا اور میڈھکوں کے آکرمن کو ہٹا دیا، لیکن بدقسمتی سے انہوں نے اللہ کو نکارنے پر زور دیا اور پیغمبر کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے اسرائیل کے لوگوں پر بھی ظلم کرنا جاری رکھا۔ جب کئی چیتاونیوں کے بعد مصر کے لوگ نہیں مانے، تب مصر کا سارا پانی نیل ندی سمیت خون میں بدل گیا۔ مصریوں کو پینے کے لیے پانی کی ایک بوند بھی نہیں ملی۔ مصر کے لوگ دھوپ سے جل گئے تھے اور پیاس سے مر رہے تھے۔ جلد ہی وہ کمزور اور دکھی ہو گئے۔ جب ان کے لیے اور ادھک سہنا ناممکن ہو گیا تو انہیں موسیٰ علیہ السلام سے گزارش کرنی پڑی۔ پھر سے موسیٰ نے ان کے لیے اللہ سے دعا مانگی اور ان کی دعا ہمیشہ کی طرح سویکار کی گئی۔ ایک کے بعد ایک آئی مشکلوں کے کارن فرعون کی عزت کو نقصان پہنچا تھا۔ اس نے الگ الگ طریقوں کا سہارا لیا اور لوگوں کو حضرت موسیٰ میں یقین کرنے سے روکنے کی پوری کوشش کی۔ اس نے مصر کے لوگوں کی آنکھوں پر پٹی باندھی تھی، اس لیے لوگوں نے اللہ پر یقین کرنا سویکار نہیں کیا۔ اسرائیل کے لوگ ان مشکلوں سے بے اثر رہے۔ انہوں نے کیول مصریوں پر اثر کیا۔ مصریوں نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن انہوں نے سچائی کو سویکار نہیں کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے حضرت موسیٰ کو یہ اجازت بھی نہیں دی کہ وہ اسرائیل کے لوگوں کے ساتھ مصر چھوڑ سکیں۔ آخر میں مصر میں ایک پلیگ مہاماری شروع ہوئی۔ مصر کے لوگ اس سے بری طرح سے پربھاوت ہوئے اور انہوں نے حضرت موسیٰ سے گزارش کی۔ انہوں نے پھر وعدہ کیا کہ وہ اس بار ضرور اللہ پر یقین کریں گے اور وہ موسیٰ کو مصر چھوڑنے کی اجازت دیں گے۔ موسیٰ کی دعا کے بعد پلیگ کچھ سمے کے لیے جاری رہا اور پھر ختم ہو گیا۔ حضرت موسیٰ کا ماننا تھا کہ مصر میں کرنے کے لیے اور کچھ نہیں ہے اور مصر کے لوگ اب یقین نہیں کریں گے۔ ایک کے بعد ایک آئے مشکل حالات نے فرعون اور مصریوں کو کمزور کر دیا۔ ان کے پاس اسرائیل کے لوگوں کو مصر چھوڑنے سے روکنے کی کوئی طاقت موجود نہیں تھی۔ حضرت موسیٰ کے لیے یہ ایک بہترین موقع تھا اور وہ مصر چھوڑنے کی تیاری کرنے لگے۔ اللہ نے حضرت موسیٰ کو حکم دیا، تم اسرائیل کے لوگوں کو لے جاؤ اور رات میں مصر چھوڑ دو۔ اس نے ان سے یہ بھی کہا کہ فرعون ان کا پیچھا کرے گا، مگر وہ کامیاب نہیں ہو سکتا اور انہیں ڈرنا نہیں چاہیے۔ حضرت موسیٰ اسرائیل کے 6 لاکھ لوگوں کے ساتھ رات میں مصر سے نکل گئے۔ وہ اپنا سامان، سونا اور گہنے ساتھ لے گئے۔ جب اگلی صبح فرعون کو پتا چلا کہ اسرائیلیوں نے مصر چھوڑ دیا ہے تو اس نے اپنے سینکوں کو بلایا اور صبح جلدی ہی حضرت موسیٰ کا پیچھا کرنے کا حکم دیا۔ اسرائیلی تیزی سے نہیں چل پا رہے تھے کیونکہ ان کے پاس ان کے پریوار اور سامان تھے۔ فرعون اپنے سینکوں کے ساتھ تیزی سے آگے بڑھا اور انہیں پکڑنے ہی والا تھا۔ جب حضرت موسیٰ اور اسرائیل کے لوگ لال ساگر کے کنارے پر پہنچے، فرعون ان کے پاس آ پہنچا۔ فرعون کی سینا کے پاس ہتھیار تھے، لیکن حضرت موسیٰ اور اسرائیل کے لوگوں کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ جب اسرائیلیوں نے دیکھا کہ فرعون اور اس کی سینا پاس آ رہی ہے تو وہ گھبرا گئے اور امید کھو بیٹھے اور کہا، وہ جلد ہی ہمیں پکڑ لے گا، ہماری زندہ رہنے کی کوئی امید نہیں ہے۔ لوگ اب مشکل حالات میں پھنس چکے تھے۔ آگے سمندر تھا اور پیچھے فوج۔ اس ڈر کے کارن وہ حضرت کی برائی کرنے لگے۔ وہ کہنے لگے، تم نے ایسا کیوں کیا؟ ہم مصر میں آرام سے رہتے۔ حضرت موسیٰ اپنے لوگوں کی اس احسان فراموشی سے حیران تھے۔ وہ ایسے بات کرنے لگے جیسے انہوں نے موسیٰ سے فرعون کے ظلم سے بچانے کے لیے نہیں کہا تھا۔ موت کے ڈر نے انہیں ایسا بولنے کے لیے مجبور کیا جیسے کہ انہوں نے مصر میں ایک اچھی زندگی بتائی ہو۔ حضرت موسیٰ نے انہیں ہمت دینے کے لیے کہا، کسی بھی طرح سے حالات ویسے نہیں ہیں جیسا آپ سوچ رہے ہیں۔ ہمارے اللہ ہمارے ساتھ ہیں۔ امید ہے کہ وہ مجھے راستہ دکھائیں گے۔ جیسے جیسے اسرائیل کے لوگ لال ساگر کی اور قدم بڑھاتے گئے، ان کے اور فرعون کے بیچ کی دوری کم ہوتی گئی۔ حضرت موسیٰ کے چاچا جو کہ اللہ میں یقین نہیں کرتے تھے کہنے لگے، اے موسیٰ، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہم کیسے بچیں گے؟ ہمارے سامنے سمندر ہے اور ہمارے پیچھے دشمن سینا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ نے دکھی ہو کر اللہ سے دعا کی، اے میرے اللہ، آپ سبھی طرح کی تعریف کے حقدار ہیں۔ آپ ہمارے لیے آخری راستہ ہیں اور معصوم لوگوں کے لیے سہارا ہیں۔ ہم سبھی طرح کے دشمنوں سے بچنے کے لیے آپ کی پناہ لیتے ہیں۔ اب سب آپ کی مرضی ہے۔ جب فرعون اور اس کے سینک ان کے پاس پہنچے تب اللہ نے حضرت موسیٰ کو حکم دیا کہ وہ اپنی چھڑی سے سمندر پر وار کریں۔ اس حکم پر حضرت موسیٰ نے اپنی چھڑی سے سمندر پر وار کیا۔ اچانک سمندر 2 حصوں میں بٹ گیا، مانو کھڑا پہاڑ راستہ دے دے۔ ان کے سامنے 12 سوکھی اور چوڑی سڑکیں تھیں۔ حضرت موسیٰ سمندر پار کرنے لگے اور اسرائیل کے لوگ بھی ان کے پیچھے آ گئے۔
जब फिरौन और उसके सिपाही किनारे पर पहुंचे तो इजराइल के कुछ लोग पहले ही समुद्र किनारे के दूसरी ओर पहुंच चुके थे और उनमें से कुछ समुद्र के बीच में थे। लोग ये देखकर डर गए। एक पल के लिए झिझकने के बाद फिरौन अपने घोड़े के साथ आगे बढ़ा। तब उसके सैनिक इन 12 रास्तों पर चलने लगे। जब इजरायली सब समंदर के उस पार उतरे तब फिरौन के सब सैनिक समुद्र के बीच में इन रास्तों पर थे। तभी अल्लाह के हुक्म से पानी ने उन सड़कों को ढक दिया। फिरौन और उसकी सारी सेना बिना किसी देरी के समंदर ने निगल ली। लाल सागर को पार करने के बाद इजरायली फिरौन के जुल्म से बच गए और वो आजाद हो गए। हजरत मूसा ने उन्हें फिर याद दिलाया कि वो लोगों को पाक जमीन ले जाएं। हालांकि कुछ और लोग और कबीले भी उस पाक जमीन में रह रहे थे। वे मजबूत और अच्छी कद काठी के लोग थे। उन्होंने उनसे ये भी कहा कि वे उन्हें हराकर ही अपनी जमीन वापस पा सकते हैं। इसलिए हजरत मूसा चाहते थे कि इजराइल के लोग हर कबीले के लिए एक रहनुमा चुने जो उनसे वादा करे कि वे एक साथ काम करेंगे और वे किसी भी तरह की अहमियत नहीं होगी। उनके हुक्म के मुताबिक ऐसा ही हुआ। उस समय जमीन पर 3 बड़े शहर थे, अरीहा, नबलुस और कुद्स। मुश्किल और थकाऊ सफर के बाद इजराइल के लोग अरीहा शहर के पास एक जगह में बस गए। हजरत मूसा ने अपने लोगों को इकट्ठा किया और उन्हें अल्लाह के दिए गए उपहारों के बारे में याद दिलाया। उन्होंने उन्हें याद दिलाया कि कैसे वे फिरौन के जुल्म से बचे, कैसे उन्होंने समुद्र को पार किया और उनके लिए एक नबी भेजा गया जो कि सबसे बड़ा इनाम था। उसने उन्हें यह खुशखबरी भी दी कि वे और अधिक इनाम हासिल करेंगे और उन्होंने कहा कि उन इनामों के लिए अल्लाह का शुक्र अदा करना जरूरी है। उन्होंने इस तरह बोलना जारी रखा, ऐ मेरे लोगों, उस पाक जमीन में दाखिल हो जाओ जिसे अल्लाह ने तुम्हें बहादुरी से सौंपा है। वहां रहने वाले लोगों से डर कर पीछे मत हटो। तुम्हारे लिए पाक जमीन के अलावा और कोई जमीन नहीं है। ये तुम्हारी अपनी जमीन है। अब करने के लिए केवल एक ही काम है कि आगे बढ़ें। ये रेगिस्तान दूसरों के लिए उनकी जमीन नहीं हो सकता है। आजाद होने के बावजूद इजराइल के लोग उस डर और चिंता से छुटकारा नहीं पा सके जो उन्होंने मिस्र में महसूस किया। इसके अलावा उन्हें दुनिया में मौजूद आराम पसंद चीजों का ज्यादा शौक था। यहाँ तक कि जब जिंदा रहने के मुकाबले मरना बेहतर था, तब भी वे इज्जत से मरने की बजाय जिल्लत से जीना पसंद करते थे। उन्होंने फिरौन के खिलाफ बिना आवाज उठाए उसे अपना खुदा मान लिया था। अब हजरत मूसा ने उनसे एक समझौता कराया जिससे वे अपनी कुर्बानी अल्लाह के सामने पेश कर सकते थे। ये समझौता इजराइल के लोगों के लिए बहुत मुश्किल था क्योंकि वो जीने के लिए बहुत लालची थे और मरने से बहुत डरते थे। उनमें नबियों की पाक जमीन तक पहुंचने का जोश गायब था और न ही अल्लाह के सामने कुर्बान होकर खुशी हासिल करने का उनका कोई मकसद था। इसलिए उन्होंने हजरत मूसा के खिलाफ बगावत की। उन्होंने कहा, ए मूसा, इस जमीन में एक बहुत ताकतवर मुल्क है। वो हमसे बहुत ज्यादा ताकतवर हैं। हम पाक जमीन में तब तक दाखिल नहीं होंगे जब तक कि वो इसे छोड़ नहीं देते। इस बयान से पता चलता है कि वे लड़ने को तैयार नहीं थे। हजरत मूसा ने उन्हें शांत करने की कोशिश की। उन्होंने उनसे कहा कि अल्लाह उनके साथ है और उन्हें उसके हुक्मों और तरीकों का पालन करना है। उन्होंने कहा कि वहां रहने वाला देश इतना खतरनाक नहीं है और वे अल्लाह की मदद से उन्हें हरा सकते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि उनके द्वारा चुने गए रहनुमा पाक जमीन पर जाकर दुश्मन के बारे में पता लगा सकते हैं। तब 12 कबीलों के रहनुमा अरीहा की ओर गए। हजरत मूसा ने उनसे कहा कि अगर वे वहां कुछ बुरा देखते हैं तो वो उनके अलावा किसी और को इसके बारे में नहीं बताएंगे। हजरत मूसा के कहने पर जब 12 लोग अरीहा में पहुंचे तो अरीहा के लोगों में से किसी ने उन्हें पकड़ लिया। वो उन्हें थैलों में रखे फलों के साथ अपने राजा के पास ले गया। उसने कहा, ऐ मेरे राजा, ये लोग हमसे लड़ना चाहते हैं। मगर राजा ने उनसे कहा, वापस लौट जाओ और अपने सरदार को बताओ कि तुमने यहाँ क्या देखा। फिर उसने इजराइल के 12 लोगों को रिहा कर दिया। इससे यह साफ हो गया कि वहां उनके लिए कुछ अच्छा नहीं था। उन 12 लोगों में से 2 ही लोग, यूशा बिन नून और कालेब, ने बाकी 10 को ये बात हजरत मूसा के अलावा किसी और को नहीं बताने के लिए मनाने की कोशिश की। लेकिन जब वे लौटे तो उन्होंने लोगों को बढ़ा चढ़ाकर बताया कि उन्होंने क्या देखा। मगर यूशा बिन नून और कालेब ने कहा कि उस मुल्क को हराना आसान है और उन्होंने कहा कि अगर उन्होंने अचानक महल के दरवाजे पर हमला किया तो वे शहर में दाखिल हो सकेंगे और कब्जा कर लेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि उन्हें अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए
इस तरह उन्होंने अपने लोगों का हौसला बढ़ाने की कोशिश की। यूशा बिन नून और कालेब की कोशिश बाकी 10 लोगों से मिली मायूस करने वाली खबरों के मुकाबले किसी काम की नहीं थी। इन 10 लोगों ने इजराइल के लोगों को मायूस किया और उनका जज्बा कम हो गया, जो कि पहले से ही लड़ने से डरते थे। इजराइल के लोगों ने हजरत मूसा के खिलाफ बगावत की। तब उन्होंने हजरत मूसा से कहा, ऐ मूसा, हम वहाँ तब तक दाखिल नहीं होंगे जब तक वे ताकतवर लोग वहाँ रह रहे हैं। हम बेकार ही मरना नहीं चाहते हैं। अगर आप इतना लड़ना चाहते हैं तो अपने अल्लाह के साथ जाओ और लड़ो उनसे। हम एक कदम भी आगे नहीं बढ़ेंगे। मूसा अपने लोगों की ये बात सुनने के बाद अल्लाह से दुआ करने लगे। उन्होंने कहा, ऐ मेरे रब, मेरा केवल अपने ऊपर, मेरे भाई और बहुत कम लोगों पर ही हक है, इसलिए हमें इन बगावती लोगों से अलग करें और हमें और उन्हें वो दें जिसके हम और वे हकदार हैं। हजरत मूसा की इस दुआ पर अल्लाह ने इजराइल के लोगों को 40 साल तक पाक जमीन से दूर रखने का फैसला किया। इस वक्त में वे तीह के रेगिस्तान में बिना कोई बस्ती बसाए घूमते रहे। अब इन लोगों की औलाद ही पाक जमीन में बस सकती थी। हजरत मूसा इस्राएल के लोगों को उनकी बगावत के बाद भी उन्हें सच्चाई के करीब लाने और सुधारने के लिए कोशिश करना चाहते थे। जब लोगों ने उनकी सलाह पर ध्यान नहीं दिया तो सच्चे रास्ते की तलाश के लिए उनका मुश्किलों को सहना जरूरी हो गया। इजराइल के लोग भूख, प्यास और चिलचिलाती धूप से तड़पने लगे। फिर उन्होंने हजरत मूसा से वादा किया कि वे उनकी बात मानेंगे। इसके बाद हजरत मूसा ने उन्हें माफ कर दिया। उन्होंने अपनी छड़ी से चट्टान पर वार किया, जिससे 12 झरने यानी हर कबीले के लिए एक झरना चट्टान से निकला, जिससे उन्होंने खुशी खुशी अपनी प्यास बुझाई। इसके अलावा एक बड़ा बादल इजराइल के लोगों को चिलचिलाती धूप में छाया देने लगा। अल्लाह ने लगातार उनके खाने के लिए मन्ना और बटेर भी भेजे। हजरत मूसा ने इजराइल के बच्चों से कहा कि जो कुछ उनके पास भेजा गया है उसे खाओ और कुछ भी जमा मत करो। इन बरकतों के बावजूद, जो किसी और मुल्क को नहीं दी गई थी, इजराइल के लोगों ने एक और गुनाह कर दिया। जब इजराइल के लोगों ने तीह रेगिस्तान को पार करना शुरू कर दिया तो उन्होंने देखा कि अमलिकस का एक कबीला एक बछड़े की बुत की इबादत कर रहा है। मिस्रियों में भी एपिस बैल और उसकी तस्वीरों की इबादत की जाती थी, मगर जब वे मिस्र में थे तो वे मिस्रियों की इस बात से, उनके जुल्म की वजह से नफरत करते थे। हालांकि जब उन्हें आजादी मिली तो ये यकीन जो उनके दिलों में बस गया था फिर से उठने लगा। वो अमालिका के लोगों की तरह एक बछड़े की इबादत करना चाहते थे। जब उन्होंने हजरत मूसा को बताया तो इस पर वो बहुत गुस्सा हुए और उन्हें अल्लाह की ओर से दी गई बरकतों और इनामों की याद दिला दी। फिर उन्होंने कहा, तू अपने रब को भूलकर मुझसे ऐसी बेवकूफी भरी बात कैसे कर सकता है, जिसने तुझे इतने सारे इनाम दिए हैं। मूसा ने उन्हें आगाह किया कि वे अल्लाह के हुक्म की मुखालिफत करके बदकिस्मती को ना बुलाएं। उन्होंने उन्हें ये भी बताया कि वो जल्द ही सिनाई पर्वत पर जाएंगे और तौरात को मार्गदर्शन के रूप में नीचे भेजा जाएगा। अल्लाह ने हजरत मूसा से पहले ही कहा था कि वो एक पाक किताब तौरात को भेजेंगे, जिसमें हुक्म और कायदे कानून शामिल होंगे। इसके बाद इजराइल के लोग तौरात का इंतजार करने लगे। अल्लाह के हुक्म के बाद मूसा तौरात हासिल करने के लिए सिनाई पर्वत के लिए रवाना हुए। उन्होंने अपने भाई हजरत हारून को सरदार तय किया। उन्होंने हारून को हर समय अपने मुल्क को बढ़ावा देने, जालिमों के लिए रियायत न दिखाने और उनके रास्ते पर न चलने के लिए कहा। हजरत मूसा जानते थे कि उनके लोग एहसान फरामोश हैं, जिसके लिए वो चिंतित थे। उन्हें एहसास हुआ कि उनके जाने के बाद कुछ बुरा हो सकता है। जब इजराइलियों ने मिस्र छोड़ा तो वे अपने सोने और चांदी के गहने अपने साथ लाए। जब हजरत मूसा सिनाई पर्वत पर गए, समीरी नामक मुनाफिक ने इजराइल के लोगों को डराना शुरू कर दिया, जिनके पास एक मजबूत रहनुमा नहीं था। वो एक अच्छा जौहरी था। उसने एक घड़ा बनाया और इजराइलियों से कहा कि वे अपने गहने जो काम के न हों उसमें डाल दें। उसने अपने हुनर का इस्तेमाल किया और एक बछड़े का बुत बनाया जो हवा चलने पर एक जानवर की तरह आवाज पैदा करता था। इस बुत के लिए इजराइल के लोगों ने समीरी की तारीफ की। समीरी ने उन्हें बताया कि ये बछड़ा उनका अल्लाह है। हजरत मूसा गलती से सिनाई पर्वत पर चले गए हैं और जब वो लौटेंगे तो वो भी बछड़े की इबादत करने लगेंगे। इजराइल के लगभग सभी लोग इस बछड़े की इबादत करने लगे। मिस्र में लंबे समय तक रहने वाले इजराइल के लोग बैल की इबादत करने के बारे में जानते थे। समीरी को उनकी कमजोरी के बारे में पता था और वो आसानी से परेशान हो गए। बछड़े की पूजा करने के लिए इजराइल के लोगों का ये भी बहाना था कि हजरत मूसा अपने वादे के मुताबिक
तय समय पर वापस नहीं आए। हजरत मूसा ने उनसे कहा था, अगर अल्लाह फिरौन को खत्म कर दे तो मैं तुम्हारे लिए अल्लाह की ओर से एक किताब लाऊंगा। अल्लाह ने उन्हें इस इच्छा को हासिल करने के लिए 30 दिनों तक रोजा रखने का हुक्म दिया। हजरत मूसा ने अपने लोगों से कहा था कि वो सिनाई पर्वत पर जाएंगे और 30 दिनों में उनके सामने आने वाली किताब को हासिल करेंगे। हालांकि अल्लाह ने इस 30 दिन के वक्त में 10 और दिन जोड़ दिए। मूसा के सिनाई पर्वत पर रहने का वक्त बढ़कर 40 दिन कर दिया गया। इस 10 दिन के वक्त के दौरान ही इजराइल के लोगों ने बछड़े की इबादत करना शुरू कर दिया। समीरी ने इस देरी का इस्तेमाल इजराइल के लोगों को धोखा देने के लिए किया था, जो बछड़े की इबादत करने के बहाने ढूंढ रहे थे। समीरी ने उनसे कहा, ये तुम्हारा और मूसा का अल्लाह है, वो इसके बारे में भूल गया है। वो इसे ढूंढ रहा है लेकिन हासिल नहीं कर पा रहा है। जब हजरत हारून ने इसमें दखल दिया तो समीरी ने इजराइल के लोगों को और डराना शुरू कर दिया और उन्हें बताया कि ये बछड़ा उनका इम्तिहान ले रहा है। वहीं हारून ने उन्हें ये भी बताया कि रूह के बिना सोने का ऐसा बेजान टुकड़ा खुदा नहीं हो सकता है और असली खुदा अल्लाह है जिसने सब कुछ बनाया है। उन्होंने उन्हें अपनी बात मानने के लिए कहा और उन्हें आगाह किया कि वे एक मुश्किल हालातों की चपेट में आ सकते हैं। हालांकि इजराइल के लोगों ने उनकी बात को नहीं माना और कहा, ऐ हारून, हम इस बछड़े की पूजा तब तक नहीं छोड़ेंगे जब तक कि मूसा हमारे पास वापस नहीं आ जाता। हजरत हारून ने महसूस किया कि अधिक जोर देने से कोई फायदा नहीं होगा और मूसा का इंतजार करने लगे। हजरत मूसा ने 40 दिन सिनाई पर्वत पर इबादत, रोजे और अल्लाह से दुआ करने में बिताए। उन्होंने अल्लाह से मुखातिब होने और तौरात हासिल करने के लिए दिन और रात इंतजार किया। अंत में जब 40 दिन का वक्त खत्म हुआ तो उन्हें अल्लाह से बात करने और अपनी इच्छाओं को उनके सामने पेश करने का मौका मिला। अल्लाह ने उनसे पूछा कि वो अपने लोगों के मामलों को निपटाने से पहले क्यों आ गए। हजरत मूसा ने जवाब दिया, या अल्लाह, वे मेरी पहुंच में हैं। मैंने आपके लिए अपने प्यार, आपकी बातें सुनने और इल्म हासिल करने के जोश की वजह से जल्दी की। तब अल्लाह ने उनसे कहा कि इजराइल के लोग समीरी के बहकावे में आकर गुनाह कर बैठे हैं। जब अल्लाह ने मूसा से बात की तो वो बहुत खुश हो गए। उन्होंने हिम्मत बटोरकर अल्लाह को देखने की इजाजत मांगी, जिस पर अल्लाह उनसे इस तरह मुखातिब हुए, किसी भी तरह से तुम मुझे नहीं देख सकते, तुम ऐसा नहीं कर सकते। हालांकि वहां के पहाड़ को देखो, अगर वो अपनी जगह पर रहता है तो तुम मुझे देख सकते हो। इसके बाद हजरत मूसा ने पहाड़ की ओर देखा। उन्होंने देखा कि अल्लाह की ताकत के साथ पहाड़ टुकड़ों में टूट गया, जिससे मूसा बेहोश होकर गिर पड़े। जब उन्हें धीरे धीरे होश आया तो उन्होंने देखा कि अपने साथ में जो पट्टियां लाई थीं, वो उनकी बगल में तालीम और इल्म से भरी हुई थीं। फिर उन्होंने अल्लाह से इस चिंता के साथ गुजारिश की, ऐ मेरे खुदा, मैं अपनी ओर से अफसोस करता हूँ और माफी मांगता हूँ। मैं आप पर यकीन करने वाला पहला इंसान हूँ। हजरत मूसा की दुआ पर अल्लाह ने उनसे कहा कि मैंने तुम्हें एक नबी के रूप में चुनकर बाकी लोगों से बेहतर बनाया है। साथ ही कहा, जो कुछ उन्हें दिया था उसके अलावा उससे कुछ भी न मांगे और चाहे उसकी हालत कैसी भी हो। फिर उन्होंने मूसा को तौरात लेने के लिए कहा, जिसमें इजराइल के लोगों के लिए सलाह और हुक्म शामिल थे, और हुक्म दिया कि वे इसे लोगों तक पहुंचाएं। 40 दिन बाद हजरत मूसा तौरात के साथ अपने मुल्क लौट आए। जब उन्होंने लोगों को बछड़े की इबादत करते देखा तो उन्हें बहुत अफसोस हुआ। उन्हें इस हरकत पर बहुत गुस्सा आया। तब उन्होंने तौरात की पट्टियां डाल दी और हारून को उनके सिर के बालों से पकड़कर आगे और पीछे घसीट कर पूछा कि उन्होंने अपने मुल्क को बछड़े की इबादत करने से क्यों नहीं रोका। इस दौरान हजरत मूसा अपने भाई को चोट पहुंचा रहे थे। इजराइल के लोग उन्हें लगातार देख रहे थे। हजरत हारून लोगों की इस हरकत पर बेहद शर्मिंदा थे। उन्होंने कहा, ऐ मेरी माँ के बेटे, मुझ पर गुस्सा मत करो। मैंने तुम्हारे मुल्क को रोकने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। वो मुझे मारना भी चाहते थे। मेरे दुश्मनों के सामने मुझे बदनाम मत करो। मेरे साथ वैसा ही व्यवहार न करो जैसा आप इस मुल्क के साथ करते हैं। हजरत मूसा का गुस्सा अपने भाई की बात सुनकर ठंडा हो गया। उन्होंने अपने भाई हारून के लिए सख्त रवैये पर अफसोस जताया और अल्लाह से इस तरह दुआ करने लगे, ऐ मेरे रब, मुझे और मेरे भाई को माफ कर, हम पर रहम कर, क्योंकि आप रहम दिखाने वालों में सबसे बड़े रहनुमा हैं। फिर वो अपने मुल्क के लोगों की ओर मुड़े।
और उनसे पूछा कि उन्होंने बछड़े की इबादत क्यों की। ये सुनकर उन्होंने बताया कि समीरी ने उन्हें धोखा दिया है कि उसने एक बछड़ा बनाया और ये कहकर उन्हें भटका दिया कि ये तुम्हारा खुदा है और मूसा का अल्लाह है। लेकिन मूसा इसे भूल गया है। वो उसकी तलाश कर रहा है लेकिन हासिल नहीं कर पा रहा है। फिर हजरत मूसा ने समीरी की ओर रुख किया और गुस्से से उससे पूछा कि उसने लोगों को क्यों भटकाया है। उनका इरादा समीरी को कबूल कराना था कि उसने जो किया वो गलत था। फिर समीरी ने इस तरह कबूल किया, मैंने वो देखा जो आपने मुल्क में नहीं देखा, और जो वो नहीं जानते इसका इल्म मुझे था। इसलिए मैंने पैगंबर के कदमों से एक मुट्ठी धूल ली और उसे रख दिया। जब आप सिनाई पर्वत पर गए तो मैं लोगों का सरदार बनना चाहता था। मैंने उस बछड़े में धूल फेंक दी जिसे मैंने गहनों से बनाया था और एक बुत तैयार किया। जिस पैगंबर का समीरी ने जिक्र किया वो जिब्रील था। समीरी जिब्रील को तब जानता था जब उसने हजरत मूसा का मार्गदर्शन किया था। जिस जगह जिब्राइल ने कदम रखा था वहां से उसने कुछ मिट्टी ली और उसे जमा कर लिया। फिर उसने उसे बछड़े के बुत में रखा। इस तरह उन्होंने इस अजीब बुत के साथ इजराइल के लोगों को डरा दिया। हजरत मूसा ने जब समीरी की हालत देखी तो वो कांप उठे, जो इस तरह के इनाम दिए जाने के बावजूद मुनाफिक बन गया। उन्होंने समीरी से कहा, बाहर निकलो, तुम्हें जिंदगी भर सजा के तौर पर यह कहना होगा कि मुझे मत छुओ, क्योंकि तुम्हारे गुनाह की सजा अकेले रहना और लोगों के साथ की खुशी से दूर रहना है। इसके अलावा अल्लाह से किए गए वादे के मुताबिक तुम्हें एक सजा भुगतनी होगी। अब मैं बुत को तोड़ दूंगा, उसके टुकड़े कर समुद्र में फेंक दूंगा। फिर उन्होंने बुत को ले लिया और उसके टुकड़े कर दिए। उसके बाद हजरत मूसा ने इजराइल के लोगों की ओर रुख किया और उन्हें इस तरह मुखातिब किया, तुम्हारा रब अल्लाह है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसके इल्म ने सब कुछ घेर लिया है। ऐ मेरे लोगों, बछड़े की इबादत करके तुमने सचमुच अपने साथ नाइंसाफी की है। इसलिए अपने रब की ओर तौबा कर और अपनी शैतानी ताकतों का कत्ल कर दे। इसके बाद इजराइल के लोगों ने कई दिनों तक कुछ नहीं खाया। इस तरह उन्होंने अपनी बेकाबू रूह को मार डाला और सुधार किया। वहीं समीरी अपनी मौत तक अकेला रहा। कोई उसके पास नहीं आया और किसी ने उससे बात नहीं की। इस तरह एक मुश्किल जिंदगी जीने के बाद उसकी मौत हो गई। हजरत मूसा अपनी गुजारिश की वजह से साथ गए 70 लोगों को अल्लाह के कहर से बचाने में कामयाब रहे। मूसा चाहते थे कि वे सच्चाई का एहसास करें और अल्लाह के रहमो करम से वाकिफ हों। जब ये 70 लोग सिनाई पर्वत से लौटे तो उन्होंने इजराइल के लोगों को तफसील से बताया कि वहां क्या हुआ था। सभी लोगों ने उनकी बातों को हैरानी और गौर के साथ सुना और अल्लाह के करिश्मे के कायल हो गए। इस घटना का असर इजराइल के लोगों पर लंबे समय तक रहा। वो अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलने लगे। हालांकि समय के साथ साथ इसका असर कम होने लगा। वे भूल गए कि अतीत में क्या हुआ और तौरात के हुक्मों के खिलाफ काम करना शुरू कर दिया। उन्होंने ये भी कहना शुरू कर दिया कि तौरात के फरमान बहुत सख्त हैं और वे उनका पालन नहीं कर सकते। इसका मतलब अल्लाह के खिलाफ बगावत करना था, क्योंकि वे हुक्म अल्लाह ने ही उतारे थे। इजराइल के लोगों के इस बड़े अहंकार पर अल्लाह ने जिब्राइल को इजराइल के लोगों के ऊपर सिनाई पर्वत को उठाने का हुक्म दिया। जब इजराइल के लोगों ने सिनाई पर्वत को अपने ऊपर देखा और उस हालत में पहाड़ को खुद पर गिरते देखकर वे डर गए। वे अल्लाह के सजदे में झुक गए और माफी मांगने लगे। जब वे सजदे में झुके हुए थे तो उन्होंने अपनी दाहिनी आंख से पहाड़ को देखने की कोशिश की। वो देखना चाहते थे कि पहाड़ उन पर गिर रहा है या नहीं। जब इजराइल के लोग सिनाई पर्वत के नीचे बेदम पड़े थे और पहाड़ उन पर गिरने ही वाला था, तभी उन्होंने हजरत मूसा के जरिए अल्लाह से वादा किया। हजरत मूसा ने अल्लाह से वादा किया कि वे 10 हुक्मों का पालन करने जा रहे हैं। ये हुक्म, जिन्हें 10 अजान कहा जाता है, इस तरह थी। पहली अजान थी अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करना। दूसरी, तू अपने माँ बाप के हुक्म का पालन करना और उससे प्यार बनाए रखना। तीसरी, अपने रिश्तेदारों के साथ भी अपने माँ बाप की तरह पेश आना। चौथी, लावारिसों पर रहम खाना। पांचवी, तुम गरीबों पर रहम करना। छठी, तुम लोगों से अच्छी तरह बात करना। सातवीं, बिना किसी लालच के नमाज पढ़ना। आठवीं, ज़कात देना। नवीं, कभी किसी का खून न बहाना। 10वीं, अपने लोगों को घर से बाहर नहीं निकालना चाहिए। इन हुक्मों को इजराइल के लोगों को बताए जाने के बाद अल्लाह ने उन्हें ऐलान किया, जो हुक्म हमने तुम्हें दिया है उसे सख्ती के साथ अपनाओ।
उन फरमानों को याद करो और उनके मतलब के बारे में सोचो ताकि तुम गुस्से और मुश्किलों से बच जाओ और दुनिया और उसके बाद दोनों में खुशियां हासिल करो। इजराइल के लोगों ने वादा किया कि वे उन्हें दी गई 10 अजानों का पालन करेंगे। उन्हें वादा इसलिए भी करना पड़ा क्योंकि सिनाई पर्वत उनके ऊपर खड़ा था, जैसे कि वो उन पर गिरने ही वाला था। लेकिन जब खतरा टल गया तो उन्होंने कहा, हमने कानों से सुना जरूर, लेकिन हमने अपने दिल से माना नहीं है। जैसा कि हमने पहले बताया कि इजराइल के लोगों को बरकत के रूप में आसमान से लगातार से मन्ना और बटेर भेजे जाते थे। हजरत मूसा ने उनसे कहा कि उन्हें खाओ और उन्हें जमा न करो। हालांकि वे लालची लोग थे और बाकी मुल्कों के मुकाबले दुनिया में मौजूद आराम की चीजों को ज्यादा पसंद करते थे। हालांकि हर दिन जरूरत के मुताबिक खाना भेजा जाता था, लेकिन उन्हें फिर भी तसल्ली नहीं हुई और उन्होंने कुछ खाना जमा कर लिया, जिससे बदबू आने लगी। पर थोड़ी देर बाद बदबू आना बंद हो गया। इजराइल के लोग सालों तक रेगिस्तान में भटकते फिरते रहे और थक गए। वे मिस्र में हुए जुल्म और दुख के बारे में भूल गए थे और कहने लगे, काश हम मिस्र को कभी नहीं छोड़ते। इसके अलावा वे हर दिन मन्ना और बटेर खाते हुए थक गए थे। उन्होंने ऐसा सेहतमंद खाना भेजने के लिए अल्लाह का शुक्रिया अदा करना छोड़ दिया और आखिर में उन्होंने मूसा से गुजारिश करते हुए कहा, हे मूसा, हम हर दिन एक ही तरह का खाना नहीं खा सकते। हम मन्ना और बटेर खाकर थक गए हैं। हमारे लिए अपने अल्लाह से गुजारिश करें कि हमारे लिए जमीन पर उगने वाली तोरी, खीरे, लहसुन और प्याज जैसी सब्जियां पैदा करें। हजरत मूसा ने उनकी गुजारिश का जवाब देते हुए कहा, आपका मतलब है कि आप मन्ना और बटेर जैसे आसमान से भेजे जाने वाले सेहतमंद खाने को जमीन के प्याज और लहसुन जैसे खाने के साथ बदलना चाहते हैं? फिर आप किसी और शहर में जाएं, आप वहां अपने लायक कुछ भी ढूंढ सकते हैं। इजराइल के लोगों ने हजरत मूसा को इसी तरह की शिकायतों से बार बार परेशान किया। लोग चाहे कुछ भी करते या कुछ भी कहते, इसके बावजूद हजरत मूसा एक पैगंबर होने के नाते सब्र से काम लेते। लोग हजरत मूसा के शरीयत के मुताबिक अपने बदन को कपड़ों से ढकने का अलग मतलब निकालने लगे। वे कहने लगे कि मूसा को एक बीमारी है जिसकी वजह से वो अपने बदन को लोगों से छिपाते हैं। एक बार हजरत मूसा नहा रहे थे, तब उन्होंने अपने कपड़े पर एक पत्थर रखा। वो पत्थर कपड़ों के साथ पानी की ओर लुढ़कने लगा। हजरत मूसा कपड़ों को पकड़ने के लिए बिना कपड़ों के पीछे दौड़ पड़े। इजराइल के लोगों ने उन्हें ऐसे ही देखा और समझ लिया कि उसके बदन पर कोई बीमारी नहीं है। इस तरह उन्होंने उसके बारे में बात करना बंद कर दिया। इसी के साथ अंत करते हैं इस एपिसोड का और चलते हैं एक नए पड़ाव की ओर, जहां हम रूबरू होंगे हजरत मूसा के आखिरी दिनों की जिंदगी से। मूसा के बड़े भाई हजरत हारून की उस 40 साल के वक्त के आखिर में मौत हो गई, जो लोगों की एहसान फरामोशी की वजह से उन पर तीह रेगिस्तान में रहने के लिए लाजिम किया गया था। उनकी मौत हजरत मूसा से कुछ साल पहले हुई। उन्हें सिनाई पर्वत के पास माउंट मुर्रान की एक गुफा में दफनाया गया। उनकी कब्र आज भी मशहूर है। बताया जाता है कि उनकी मौत 120 साल की उम्र में हुई थी। इजराइल के लोग जिन्होंने कभी हजरत हारून की तारीफ नहीं की, उन्हें भी उनकी मौत पर बहुत अफसोस हुआ। वहीं दूसरी ओर हजरत मूसा को इजराइल के लोगों को मिस्र से पाक जमीन में ले जाने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। हालांकि इजराइल के लोगों की नाफरमानी और एहसान फरामोशी की वजह से ये 40 साल बाद मुमकिन हो सका। 40 साल के बाद एक नई जोशीली नस्ल बड़ी हुई। हजरत मूसा ने पाक जमीन पर जाने के लिए रेगिस्तान में तैयारी करना शुरू कर दी। हजरत हारून की मौत के बाद मूसा ने यूशा को अपने साथी के तौर पर चुना। ये यूशा ही थे जो बाद में पैगंबर बनने जा रहे थे। जब 40 साल बीत गए, इजराइल के लोग दुश्मन से लड़ने के लिए तैयार थे। इसके बाद हजरत मूसा अपने लोगों को डेड सी के दक्षिण में ले गए। वहां पहुंचकर उन्होंने अपने दुश्मन राजा उज बिन उनुक को हराया और शरीयत नदी के किनारे पर पहुंचे, जिसके बाद वो पाक जमीन के 3 बड़े शहरों में से एक अरीहा शहर को घेरने की योजना बनाने के लिए एक पहाड़ पर चढ़ गए। तभी मौत के फरिश्ते इजराइल उनके सामने आ खड़े हुए। हजरत इजराइल ने हजरत मूसा के सामने आकर उनसे कहा कि वो उनकी जान लेने के लिए आए हैं और उसके लिए अल्लाह के न्योते को स्वीकार करना जरूरी है। हजरत मूसा को ये सुनकर बहुत गुस्सा आया। वो सोचने लगे कि ये उनकी मौत का सही वक्त है, वो भी जब वो पाक जमीन पर जाने वाले हैं। उन्हें अभी तो कुछ और भी काम करने हैं और मौत का फरिश्ता उन्हें अभी से पैगंबर की जिम्मेदारियों से हटाने के लिए आन पहुंचा है। इसलिए जब उन्होंने अपनी मौत की बात सुनी तो उन्हें बहुत गुस्सा आया।
انہوں نے موت کے فرشتے کو غصے میں آ کر تھپڑ مار دیا۔ اس تھپڑ نے فرشتے کو ایک آنکھ سے اندھا کر دیا۔ اس کے بعد فرشتہ اللہ کے پاس گیا اور اس نے حضرت موسیٰ کی شکایت کی۔ اس نے کہا، یا اللہ، تو نے مجھے ایک ایسے بندے کے پاس بھیجا جو مرنا نہیں چاہتا تھا، اس نے میری ایک آنکھ کو بھی اندھا کر دیا۔ اللہ نے یہ سن کر فرشتے کی آنکھ کو ٹھیک کیا اور اس سے کہا، میرے بندے کے پاس جا کر اس سے کہہ، کیا تو زندگی چاہتا ہے؟ اگر تو زندگی چاہتا ہے تو اپنا ہاتھ ایک بیل پر رکھ اور جتنے بال تیرے ہاتھ سے ڈھکے ہوں اتنے سال زندہ رہے گا۔ جب حضرت موسیٰ نے موت کے فرشتے سے یہ سنا تو انہوں نے پوچھا، یا خدا، اس کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ نے جواب دیا، اس کے بعد تم مر جاؤ گے۔ جب حضرت موسیٰ نے یہ محسوس کیا کہ انہیں مرنا ہی ہے اور موت سے بچنا ممکن نہیں ہے، تب انہوں نے اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے کہا، تو اب موت کو آنے دو۔ انہوں نے یوشع کو اس کی جگہ لینے کے لیے چنا اور اللہ سے اس طرح دعا کی، اے میرے رب، میری موت کے بعد مجھے پاک زمین کے پتھر جتنی جگہ میں دفنایا جائے۔ موت کے فرشتے نے حضرت موسیٰ کی روح کو اپنے ساتھ لیا اور ان کے بدن کو وہیں چھوڑ دیا اور انہیں وہیں دفنایا گیا جہاں وہ دفن ہونا چاہتے تھے۔ اس طرح اپنے بھائی حضرت ہارون کی موت کے 3 سال بعد حضرت موسیٰ کی بھی موت ہو گئی۔ اس طرح حضرت موسیٰ نے دنیا کو الوداع کہہ دیا۔ حضرت موسیٰ کا جیون یوں تو لوگوں کے لیے کھلی کتاب کی طرح رہا ہے، مگر اس کتاب کو آپ جتنی بار کھولیں گے آپ کے ہاتھ ایک نیا سبق لگتا ہے۔ حضرت موسیٰ کا جیون لوگوں کے لیے بھلائی اور نیکی کی ایک مثال ہے۔ حضرت موسیٰ کی زندگی کو قریب سے دیکھنے پر پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے لوگوں کی بھلائی کے لیے کئی قربانیاں دی ہیں۔ حضرت موسیٰ چاہتے تو مصر کے محل میں ہی ایک شہزادے کی طرح اپنی باقی کی زندگی گزار سکتے تھے، مگر انہوں نے اسرائیلی غلاموں کے حق کے لیے آواز اٹھائی۔ غلاموں کے لیے آواز اٹھانے کے چلتے وہ مشکلوں میں پڑے، مگر پھر بھی ان کے قدم نہیں ڈگمگائے۔ انہوں نے قربانی کی دوسری مثال تب دی جب اللہ کا فرمان سنتے ہوئے وہ مدین کی خوشحال زندگی چھوڑ کر پھر سے مصر پہنچے۔ اپنے لوگوں کو فرعون سے آزاد کرانے کے بعد بھی وہ ان کے ساتھ ریگستان میں ڈٹے رہے اور لوگوں کی کڑوی شکایتوں کا کبھی برا نہیں مانا، بلکہ انہوں نے سکون سے ان کی باتوں کو سنا اور نیکی کی راہ تلاشی۔ حضرت موسیٰ کی زندگی اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ دوسرا انسان چاہے کتنا بھی غلط ہو، ہمیں اس کے ساتھ غلط ویوہار نہیں کرنا چاہیے۔ مصر میں سپاہی کی ہتیا اس کا ایک نمونہ ہے، جس کا افسوس حضرت موسیٰ کو کئی سالوں تک رہا۔ اس کے ساتھ ہی حضرت موسیٰ کا جیون ہمیں دنیا میں رہنے کے طور طریقوں اور نیکی پر چلنے کی صلاح دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وقت وقت پر الگ الگ پیغمبروں کو دنیا میں بھیجا اور لوگوں تک اپنا پیغام پہنچایا۔ اگر کبھی آپ خود کو بھٹکا ہوا پائیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے پیغمبروں کے جیون میں جھانک کر دیکھیے گا، آپ اس میں اپنے لیے بہت سے پیغام، اپنی تکلیفوں کے لیے بہت سے حل اور برے حالاتوں سے جوجھنے کے لیے ڈھیر سارا صبر پائیں گے، کیونکہ اللہ آزماتا بھی اسے ہی ہے جس سے اسے زیادہ محبت ہوتی ہے۔ اللہ ہی اس جہان کو بنانے والا خالق یعنی رچیتا ہے، وہی زمین و آسمان کی روشنی ہے، وہ ایک ہے، اکیلا ہے، وہ ہی حقیقت ہے۔ یہ اللہ کا ہی جلال ہے جس کے چلتے پھول کھلتے ہیں، جس کے نام سے یہ جہان روشن ہے۔ اس کی محبت پتھر کو سونا کر سکتی ہے، اس کی محبت نے ہی ہمارے اندر سانسیں پھونکی ہیں، اس کے کہنے سے ہی موسم بدلتے ہیں۔ وہی ہے جس نے یہ اونچے پہاڑ اور خوبصورت وادیاں بنائی ہیں۔ وہ سب سے بڑا فنکار ہے، سب سے زیادہ محبت کرنے والا، معاف کرنے والا ہے۔ تو دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کوشش پسند آئی ہوگی۔ اگر کچھ غلطی ہوئی ہو تو اس کے لیے دل سے معذرت چاہیں گے۔ جاتے جاتے قرآن کی یہ آیت آپ کے لیے، وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، اس کا ہندی ٹرانسلیشن ہے کہ اور تم جہاں کہیں بھی رہو وہ تمہارے ساتھ ہے۔ May God bless you my friends۔ اس دعا کے ساتھ الوداع۔ یہ شو آپ کو کیسا لگا ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔